دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں۔ جبرائیل نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتائیے کہ جب یہ زمین پہ میرا ذکر برپا کرتے ہیں تو اللہ کہتے ہیں میں آسمان پہ ان کا ذکر برپا کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمام لوگوں کے لیے نمونہ ہے۔ اماں کے ہاتھ کے کھانوں میں ہمیشہ مجھ سے گڑبڑ ہو جاتی ہے، وہ میں ایک کی 2 2.5 کھا جاتا ہوں، لیکن وہ جس دن میں ان کے پاس سے جاتا ہوں میں انہی سے گولیاں بھی لیتا ہوں۔ میں کہا اماں ذرا اب مجھے گولیاں دے دیں ایسیڈیٹی کی۔ بھائی یہ بیسن کا کیا کرنا ہے یہ بتا دو۔ دوستی یاری؟ نہیں، جو چاہیے آپ اٹھا لیجیے۔ جے ڈاٹ کی طرف سے، ہائر کی طرف سے آئرن موبائل چاہیے میری امی کو جی، دیجیے جی کیوں موبائل جلدی سے۔ جھولی میری میرے لجپن نے مسکرا کے کہا کیا چاہیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ کیا نہیں پاتا تمہارے آستانے سے، زمانہ کیا نہیں پاتا، کوئی بھی در سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا۔ بھر دو جھولی صلی اللہ، بھر دو جھولی میرے آقا، بھر دو جھولی صلی اللہ، بھر دو جھولی میرے آقا، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، لوٹ کر میں نہ حسین کا انجام خوب ہے، قربان ہو کے فاطمہ زہرا کے چین لے، دین خدا کی شان بڑھائی حسین نے، بخشی ہے جس نے مذہب اسلام کو حیات، کتنی عظیم حضرت شبیر کی احسان، میدان کربلا میں شہ خوش مثال نے، سجدے میں سر کٹایا محمد کے لال نے، سجدے میں سر کٹایا محمد کے لال نے، زندگی بخشی دی بندگی کو، آبرو دین حق کی بچا لی، آبرو دین حق کی بچا لی، وہ محمد کا پیارا نواسا نواسا، وہ محمد کا پیارا نواسا، جس نے سجدے میں گردن کا ڈالی، جس نے سجدے میں گردن کا ڈالی، بھر دو جھولی صلی اللہ، بھر دو جھولی میرے آقا، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کچھ نوازوں کا صدقہ عطا ہو، عطا ہو، کچھ نوازوں کا صدقہ عطا ہو، در پہ آیا ہوں بن کے سوالی، در پہ آیا ہوں بن کے سوالی، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔
जनाब बिलाल कुतुब साहब की जानिब से और फ़िज़ारी की जानिब से इफ्तार के समा में खुश आमदीद। आप किसी भी फील्ड से हों, दर्जी हों, सब्ज़ी वाले हों, धोबी हों, शोबिस से हों, आप हाउसवाइफ हों या फिर किसी इदारे में मुलाजिम हों, आपके इर्द गिर्द का उरूज व ज़वाल आपके लिए उस्ताद की हैसियत रखता है। वाह। एक वक्त था जब मुसलमान तकरीबन पूरी दुनिया पर राज करता था। फिर मुग़ल बादशाह ने नस्ल दर नस्ल हुक्मरानी की, जिसकी मिसाल आपको देखने को मिलती है जैसे रेड फोर्ट, लाहौर फोर्ट, हिरन मीनार, ताज महल, शालीमार बाग जैसी ऐसी बहुत सी मिसाल हैं जो आपको देखने को मिलती हैं। और अगर मैं ज़वाल की मिसाल आपको दिखाऊं तो जैसे एक बहादुर शाह ज़फ़र की मिसाल मैं आपके सामने पेश करूँगी। मगर आज अल्लाह का शुक्र है कि हम फिर इस खित्ते पर हुक्मरानी कर रहे हैं। मगर एक छोटा सा अफसोस है, छोटा सा तो नहीं, वैसे तो बहुत बड़ा अफसोस है ये भी। बिलाल भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। बिलाल भाई, अफसोस इस बात का है कि अब हिकमत की कमी की वजह से हुक्मरान तो मतलब हम हैं, मगर हुक्म किसी और का चलता है। हिकमत और हुकूमत में और हुक्मरानों में सिर्फ हे कॉमन है और कुछ कॉमन नहीं है। अच्छा जी, आज इसी टॉपिक पे बात करने के लिए हमने दावत दी। हमारे साथ शामिल हैं मुस्तफ़ा कुरैशी साहब, जो कि ख़ास लाहौर से कराची आए हैं इस ट्रांसमिशन में। इन्होंने हिस्सा लिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप किसी तारुफ का मतलब मैं आपके लिए मैं जोड़ूँ भी ना वर्ड्स तो वो कोई अजीब सा कुछ बन जाएगा, मगर वो जो मैं बड़ा एक आपको दर्जा देना चाहूँ, जो एक आपके लिए अल्फाज इकट्ठे करना चाहूँ तो वो बहुत छोटे पड़ जाते हैं, बहुत मासूम से। इसलिए मैं आपको कहूँगी कि नवाएं सोड़ियाँ तालियाँ तो पहले होनी चाहिए। तो आज हम देखेंगे भी कि ये डायलॉग कौन बहुत अच्छी तरीके से बोल के मुस्तफ़ा कुरैशी साहब के सामने सुनाएगा। अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत, आप इस मुल्क का ना एक रोल मॉडल है। लोगों ने आपको देखा है और माशाल्लाह ताला सिर्फ देखा नहीं है, आपकी जो हम्बलनेस है, जो आपकी तारीफ़ है ना, वो मुस्तफ़ा कुरैशी नहीं है। आपकी तारीफ़ ये है कि आप हीरो हैं, लेकिन आपकी जो आजिज़ी है ना, वो फ़कीराना है माशाल्लाह। क्या बात कही आपने बिलाल भाई। अल्लाह ताला ने आपको बड़ा अजर दिया, इस वजह का बड़ी इज़्ज़त दी माशाल्लाह। मेरा ख्याल है ये आजिज़ी जो है मुझ में वाकई है, ये हमारे खून में है। एक तो आबा व अजदाद की तरफ से, सूफिया कराम के हवाले से, फिर मेरा गांव भी सेवन शरीफ है माशाल्लाह। हज़रत क़लंदर लाल शहबाज रहमतुल्लाह अलैह की नगरी के हम वहाँ नाल नशीनों में बैठने वाले। बेशक। और बस फिर अपना एक किरदार, एक मजाज बन जाता है कि कोई तकब्बुर नहीं, कोई कभी नहीं किया। और पहचान मेरी, जैसे आपने कहा कि एक फ़िल्म एक्टर के हवाले से तो है ही, ठीक है, वो जो भी मैंने अच्छा बुरा काम एक्टिंग का मैं करता हूँ, लेकिन उससे ज़्यादा पहचान मैं समझता हूँ मेरे किरदार की वजह से है, मेरे ज़ाती किरदार। बेशक। जैसे यही जिसमें ये बहुत कम होता है कुरैशी साहब के इंसान का ज़ाती किरदार जो है ना, वो स्क्रीन के किरदार से बड़ा हो जाए, वो स्क्रीन वाले किरदार से बड़ा हो जाए, ये बहुत कम होता है। ये अल्लाह की मेहरबानी है। बड़ी बड़ी खूबसूरत बात की। हमारे साथ ख़वातीन सर लाहौर से ताहिर अशरफी भाई भी हैं। अस्सलाम वालेकुम ताहिर भाई। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। ताहिर भाई, सवाल थोड़ा सा लंबा करूँगा, ज़रा थोड़ा सा मुझे आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्योंकि मेरी बच्ची ने जो अभी इंट्रो दिया, इसने बड़ी अच्छी बात की कि मुसलमानों ने बड़ी हुकूमत की इस खित्ते पे। एक वक्त मुझे याद है, सबको याद होना चाहिए कि हिंदुस्तान पे जलालुद्दीन अकबर का यहाँ पे रूल था। और ये जलालुद्दीन अकबर जो है, ये वही इंसान है जिसने सिर्फ एक खातून की खातिर या किसी भी मफाद की खातिर दीन में तब्दीली की और दीन को दीन अकबरी बना दिया। ये वो लोग थे जिन्होंने कि इस खित्ते में, सब कॉन्टिनेंट में 1000 साल, और यही वो हुकूमत थी, ये वही वक्त था जबकि ईरान के अंदर शाह अज़ीम जो है, शाह अब्बास अज़ीम जिसे कहा जाता है, उसकी हुकूमत थी। और ये वही वक्त है कि जब स्पेन के अंदर भी मुसलमानों ने 800 साल हुकूमत की और वहाँ पे सुल्तान ज़ीशान थे। ये तीनों हुकूमतें जो हैं,
जिस वक्त कायम थी, उस वक्त अकबर के दरबार में एक आदमी आया, एलची आया बरतानिया का, कुरैशी साहब, और उसने बताया कि मैं बरतानिया से आया हूँ। तो अकबर ने अपने दरबारियों से पूछा कि ये बरतानिया जो है, ये ब्रिटेन जो है, ये दुनिया में कौन सा जजीरा है जहाँ से ये शख्स आया है। उसको इस बात का इल्म नहीं था कि ये भी कोई छोटा मोटा जजीरा है। ये ज़रा फासला देखिए कि मुसलमान किस अरूज पे था और वो किस जवाल पर थे कि अपनी शनाख्त करवा रहे हैं और हम उनको शनाख्त नहीं कर रहे। लेकिन फिर गौर कीजिए कि पिछले 5000 साल में अल्लाह ताला ने कभी किसी उम्मत को इसलिए तबाह नहीं कि उसके कपड़ों का स्टाइल ठीक नहीं था, या उसका अमामा अच्छा नहीं था, या उसके पौंचे ठीक नहीं थे। अल्लाह ने अगर तबाह किया है किसी को तो सिर्फ एक सुन्नत है अल्लाह की कि लोगों के, उम्मतों के किरदार को देख के, किसी ने झूठ बोला अल्लाह ने तबाह किया, किसी ने बदकारी की अल्लाह ने तबाह किया, किसी ने कम तोला अल्लाह ने तबाह किया। लेकिन ये उम्मत मोहम्मद है कि इसमें सारी बुराइयां मौजूद हैं, लेकिन रहमतुल आलमीन की उम्मत है ना, खुदा इसके ऊपर क़यामत तक अजाब नहीं लेके आ रहा। और ये मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। लेकिन अदबन अर्ज़ कर रहा हूँ ये बात को, इब्ने माजा में 2 हदीसें बड़ी अहम हैं। एक हदीस तो ये कि अल्लाह ताला के, और ये मैं उलमा साहब से, ताहिर भाई से भी पूछूंगा कि जब कहा कि बनी इसराइल के साथ अपनी उम्मत को, और जब बनी इसराइल के साथ अपनी उम्मत का कनेक्शन मेरे मोहम्मद जोड़ रहे हैं, ये जहन में रखिए कि रसूल पाक आज से 1435 साल पहले हैं और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम रसूल पाक से 500 साल पीछे हैं, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत ईसा से 1800 साल पीछे हैं। ये 4,500-5 हज़ार साल का सफ़र। लेकिन मोहम्मद कह क्या रहे हैं कि अगर बनी इसराइल वालों के 72 फ़िरके होंगे तो मेरी उम्मत जो है वो 73 फ़िरके बनाएगी। मैं इसको ये नहीं समझता, मैं इस हदीस की तफसीर चाहूँगा उलमा से, ये नहीं समझता कि हमने ये मेरे रसूल ने कहा कि इस तरह की फॉलोइंग बनी इसराइल की तुम कर रहे हो। और फिर एक मिसाल दी बड़ी खूबसूरत, कहा कि बनी इसराइल और मेरी उम्मत किस तरह से होगी। ये इस तरह से होगी जैसे 2 जूतियां आमने सामने पड़ी है, एक जूती सीधे हाथ की, एक जूती उल्टे हाथ की, बिल्कुल इस तरह होगी। और फिर जुमला कितना तल्ख कहा कि अगर बनी इसराइल में कोई रवायत होगी कि किसी ने वहां अपनी मां के साथ जना किया तो मेरी उम्मत में भी वो कमबख्त और बदबख्त जरूर होगा जो अपनी मां के साथ जना करेगा। ये तंज है कि हम बनी इसराइल के इतनी ईमानदारी से फॉलोवर्स जो हैं वो आज भी बने हुए हैं, और वो जो हमारा अरूज था वो इन तकब्बुरात, जो कि मजाज के तकब्बुरात थे, इबादात के तकब्बुरात नहीं थे, मजाजों के तकब्बुरात की वजह से आज हम इस जगह पर आए हैं। जब वक्फे से वापस आएंगे इंशाअल्लाह ताला तो ताहिर भाई से सवाल करूंगा कि हुजूर आज भी इस उम्मत ने अपने माजी से और अपने रसूल की कही हुई बात से क्यों नहीं सीखा, जबकि सीरत रसूल पे, सुन्नत रसूल चलने के लिए हम दर्स देते हुए हमारी ज़ुबानें खुश्क हो जाती हैं। वक्फा लीजिए, वापस आते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अगर तुम किसी को छोटा देख रहे हो तो तुम उसे दूर से देख रहे हो या फिर गुरूर से देख रहे हो। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा गया कि इंसान बुरा कब बनता है। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जब वो अपने आप को अच्छा समझने लगे। तमाम गुनाहों की जड़ 3 अमूर हैं, तकब्बुर, हिर्स और हसद। तकब्बुर एक बहुत बड़ी मुआशरती बीमारी का नाम है जिसमें हम में से अक्सर लोग मुब्तला हैं। खुद को अफजल, दूसरों को हकीर जानने का नाम तकब्बुर है। जिसके दिल में तकब्बुर पाया जाए उसे मुतकब्बिर कहते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकब्बुर करने के मुताल्लिक इरशाद फरमाया, तकब्बुर हक की मुखालिफत और लोगों को हकीर जानने का नाम है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मुतकब्बिरीन की मजम्मत करते हुए इरशाद फरमाया, बेशक वो मगरूरों को पसंद नहीं करता। तकब्बुर की बदौलत ही इब्लीस को अल्लाह ताला ने राइंदा दरगाह कर दिया। जब अल्लाह करीम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक के बाद तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि इनको सजदा करें, तो तमाम फरिश्तों ने हुक्म खुदाबंदी की तामील में सजदा किया, मगर इब्लीस ने इनकार कर दिया और तकब्बुर करके काफिरों में से हो गया।
मुतकब्बिर शख्स को न सिर्फ इस दुनिया में जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ता है, बल्कि आखिरी जिंदगी में भी मुतकब्बिर शख्स का मुकद्दर सिवाय जिल्लत और रुसवाई के और कुछ ना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सर ब्रेक पे जाने से पहले अल्लामा साहब से बात हो रही थी लाहौर में तकब्बुर की। हमें ब्रेक में ज्वाइन किया है किरण नाज ने। अस्सलाम वालेकुम किरण, खैरियत से हैं आप? और इंशाल्लाह ताला आपसे भी यहाँ पे बात होगी, और बात आज होगी सिर्फ तकब्बुर पे और इस रवैये पे कि हम किस चीज़ पे आखिर इतना नाज करते हैं। अल्लामा साहब, मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि हमने माजी से, तारीख़ से, अहादीस से, हदीस कुदसी से हमने बहसियत उम्मत या बहसियत फ़र्द हमने क्यों सबक नहीं सीखा? हम उन्हीं बातों की तरफ क्यों लौट रहे हैं जो तकब्बुराना तो हैं, और वो निशानियां हैं बनी इसराइल की और उनके ज़वाल की? हमने ज़वाल को अडॉप्ट क्यों किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल भाई, आपने शुरू में जिस तरह बात की, मैं समझता हूँ कि हमारे हालात जो हैं, जो अगर आप कुरान की आयत को देखें कि या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम वाऊफू बियाहदी यूफी बियाहदिकुम वइय्याया फरहबून, कि वादों को पूरा करो। रब के साथ इंसान जो वादा करके आया है वो बनी इसराइल ने भी पूरा नहीं किया, हमने भी पूरा नहीं किया। फिर आगे अल्लाह करीम फरमा रहे हैं, वआमिनू बिमा अंज़लतु मुसद्दिक़न लिमा मआकुम वला तकूनू अव्वल काफ़िरिन बि वला तश्तरू बिआयाती समनन कलीला। और अगर आज के इस दौर में भी देखें तो कुरान और सुन्नत का जिस तरह नाम इस्तेमाल होता है और अल्लाह के रसूल के नाम पर जो कुछ हो रहा है, ये उसी से मिलता जुलता है जो बनी इसराइल कर रहे थे। और फिर आगे अल्लाह कहते हैं, वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल व तक्तुमुल हक़्क़, कि बातिल को हक के साथ मत मिलाओ और हक को छुपाओ मत। आज तो हम हक की बात करते हुए डरते हैं। आज तो बड़े बड़े हजरात जो हैं, अब उलमा कहते हुए भी मुझे शर्म आती है, लेकिन वो दरस दे रहे होते हैं कि हजरत ये मसलहत का वक्त है, ये छुप जाने का वक्त है, ये सच बात नहीं करने का वक्त है। और यही कुछ बनी इसराइल में था। कुरान कह रहा है, वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून। जुल्म ये है तुम खुद जानते हो कि तुम ये कर रहे हो। यार, तुम्हें पता है तुम हक के साथ क्या कर रहे हो, तुम्हें पता है तुम सच के साथ क्या कर रहे हो, तुम्हें पता है तुम अपनी ख्वाहिशात को दीन का नाम दे रहे हो, तुम्हें पता है तुम अपनी राय को कुरान और सुन्नत कह रहे हो। तो यही कुछ हम कर रहे हैं। आप देखें, हमारा मुआशरा जो है ना, वो तशक्कुर है उसके अंदर। हमारा मुआशरा बेहिसी की आखिरी इंतहाओं पे पहुंच चुका है। कोई मरता है मरे, कोई जीता है जिए, किसी को कोई एहसास नहीं है। रमजान में हम बड़े लंबी लंबी रकातें तो पढ़ रहे हैं, मैं बड़ी माफी चाहता हूं। सवाल मेरा यह है कि कितने लोग हैं हम में से, बिलाल भाई, जो सुबह शाम उन लोगों का ख्याल करते हैं जिनके पास अफ्तारी के लिए, सहरी के लिए खाना भी नहीं है। ये 7.5 लाख लोग जो घर से बेघर हुए हैं, वजीरिस्तान वाले, कितनी मस्जिदों से काफले निकले हैं कि हमने अपने दस्तरखान छोटे कर दिए हैं। कितने सेठों ने ऐलान किया है कि हमने जो सबीलें लगानी थी वो कम कर दी हैं। मुझे बिलाल भाई ये बताते हुए शर्म आती है कि हम 1 लाख रुपए का उम्रे का वीजा रिश्वत दे के ले रहे हैं, लेकिन हम इन गरीबों, मस्कीनों, यतामा, फुकरा के लिए 1000 रुपया निकालने को तैयार नहीं है। तो आपने बिल्कुल बचा फरमाई। और ये जो 1 लाख रुपया दे रहे हैं, ये रिश्वत दे के हम उम्रा कर रहे हैं। मैं इस पे सवाल ही नहीं आपसे करता। मैं तो ये अर्ज करना चाहता हूँ आपसे कि मैंने ज़ाती तौर पे, ताहिर भाई यकीन कीजिए, रमज़ान आने से पहले हाकिमों से लेके उमरा तक एक एक शख्स की मिन्नत की थी कि इन जो IDPs हैं इनके लिए हम कुछ करते हैं और हमारे प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करें। तो मुझे आगे से जवाब पता है क्या मिला था? कहा था कि यार वहाँ पे आपका मीडिया कैसे जाएगा, वो तो डेंजर जोन है। यानी कि मदद भी सिर्फ लोग उस सूरत में करना चाहते हैं जबकि उनकी अपनी प्रमोशन हो। मैं इस बहस में नहीं पड़ता। मैं आपसे सवाल ये करना चाह रहा हूँ, हज़रत, मैं एक आम उम्मती हूँ, मैं उन वारिसीन में से नहीं हूँ जिन वारिसीन का जिक्र अल्लाह के रसूल ने किया है, जो कि
خطبہ دینے والے ہیں, جو ممبر رسول پہ بیٹھنے والے ہیں, فرض کیجئے کہ اگر میری جہالت ہے اور یقیناً ہے اور میں بھول گیا یہ بات کہ مجھے یوں نہیں کرنا, تو حضرت کوئی یاد کرانا آخر کس کا ذمہ تھا؟ حاکم کا ذمہ تھا یا عالم کا ذمہ تھا؟ دیکھیے بات یہ ہے بلال بھائی, یہ تب ہوتا ہے جب اپنے اندر کی انائیں ٹوٹ جائے, جب اپنے اندر کے بت ٹوٹ جائے. اسلام یہ نہیں ہے کہ آپ ظاہری بتوں کو توڑ دیں, اسلام تو یہ ہے کہ آپ باطنی بتوں کو توڑیں. کیا ہے, کیوں اجر ہے کہ مسجد کے باہر پڑی ہوئی جوتیوں کو سیدھا کرو؟ کیوں اجر ہے کہ الٹی جوتی کو سیدھا کر دیں کہ آپ کے اندر کی انا ٹوٹے؟ کیوں اجر ہے کہ آپ با جماعت نماز میں کھڑے ہوں جہاں حاکم بھی کھڑا ہے, فقیر بھی کھڑا ہے, مالدار بھی کھڑا ہے, غریب بھی کھڑا ہے, لیکن ہم نے اپنی انائیں توڑی نہیں ہیں. ہم سمجھتے ہیں اگر ہم بلال انا ٹوٹنی ہے. جی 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 جو انا بلال بھائی کی کسی بات پہ اس کو کچھ بتا دیں گے تو میرا پتہ نہیں کیا چلا جائے گا, یا میں اگر بلال بھائی سے کچھ سیکھ لوں گا تو میری عزت کو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. حالانکہ بلال جی حضرت مجھے یہ فرمائیے کہ یہ جو فرض تھا, جو فریضہ تھا بلال کتب کو ٹھیک کرنے کا, یہ اس کے ماں باپ کا بھی تھا, اس کے اساتذہ کا بھی تھا, حاکموں کو بھی تھا, نظام کا بھی تھا. لیکن میں یہ ہاتھ باندھ کے خدا کی قسم آپ ہی سے پوچھ سکتا ہوں, میرے میں جرت اخلاق نہیں ہے کہ میں علماء سے یہ سوال جو ہے وہ برملا پوچھ سکوں. مجھے ڈر لگتا ہے. کتنی عجیب اور انفارچونیٹ بات ہے حضرت, یہ فریضہ تھا آپ کا, آپ ممبر رسول کے وارثین میں سے ہیں. بلال بھائی اس میں ایک غلطی عوام سے ہے, جہاں وہ یہ ہے کہ اللہ نے قرآن میں یہ ٹھیکیدار کسی کو نہیں دین کا بنایا ہے. معذرت کے ساتھ اللہ نے قرآن میں کہا کنتم خیر امت اخرجت للناس, پوری امت کو اس دین کی ذمہ داری دی ہے. اگر بلال کتب نے داڑھی نہیں رکھی ہوئی ہے تو تب بھی یہ ذمہ دار ہے. میں ٹھیکیدار نہیں ہوں کہ میں نے ترہ باندھ رکھا ہے, میں نے امامہ پہن لیا ہے, میں نے بڑا گون پہن لیا ہے اور مجھے قرآن کی 4 آیتیں اور 2 حدیثیں یاد ہے تو میں دین اسلام کا ٹھیکیدار بن گیا ہوں. نہیں, قرآن نے یہ ٹھیکیداری کس کو دی ہے, قرآن نے یہ ذمہ داری کس کو دی ہے؟ قرآن یہ کہہ رہا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. اور تم ایک امت ہو جو نکالے گئے ہو لوگوں کے لیے. ہماری یہ ڈیوٹی نہیں ہے کہ ہم محلات میں رہیں, ہم گھروں میں رہیں اور ہم بڑے عیش و عشرت میں رہیں. اللہ نے ہماری ڈیوٹی لگائی ہے کہ ہم لوگوں کی خدمت کے لیے نکلیں. تأمرون بالمعروف, لوگوں کو اچھائی بتائیں, وتنہون عن المنکر, اور ان کو برائی سے روکنے کی کوشش کریں. اب ہمارے ہاں بدقسمتی یہ ہوئی ہے بلال بھائی, دین کو سمجھ لیا کہ یہ داڑھی والے کی, ٹوپی والے کے, امامے والے کی ذمہ داری ہے. اور جمعے والے دن میں اس وقت مسجد میں گیا جب عربی کا بھی آدھا خطبہ ہو گیا تھا. میں نے کبھی نہیں مولوی صاحب کو کھڑے ہو کے کہا کہ مولانا آج میرا 7 لاکھ IDPs, جسے میں کہہ رہا ہوں میرا بھائی سڑکوں پہ دھکے کھا رہا ہے, آج خطبہ اس پہ پڑھائیے. میرے وطن میں روز سینکڑوں بچیاں ریپ ہو رہی ہیں, پھانسی دی جا رہی ہیں, بیٹی پیدا ہونے پہ قتل ہو رہی ہے, 5 سالہ بچی کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں. مولانا اس پہ جمعہ پڑھائیے. میں نے کبھی نہیں کھڑا ہو کے کہا. آپ کی بات 1000% ٹھیک ہے, آپ کی بات 1000% ٹھیک ہے حضرت, آپ کی بات 1000%. اب تو کوئی 5 سال کی, 2 سال کی, 3 سال کی بچی ریپ ہوتی خبر آتی نا, خدا کی قسم اب تو اچنبا ہونا ختم ہو گیا ہے. اب وہ اتنی عام بات ہو گئی ہے, اتنی عام بات ہو گئی. حضرت آپ کی جرت کو سلام, آپ کے علم کو سلام, اور آپ نے جو اتنی اعلیٰ بات کی کہ یہ ہمارا ذمہ ہے, اور علماء کا کردار پہ جو آپ نے جملے کہے, یقین کیجئے میں ان کو دہرا بھی نہیں سکتا. طاہر اشرفی, میں آپ کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سچ بولنے کی ہمت اور توفیق دی ہے. میں بہت ممنون ہوں آپ کا, بہت شکریہ آپ کا. خواتین حضرات, وقفے پہ جانا ہے چھوٹے سے, لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بات آپ سے عرض کروں کہ حدیث جو کہ آخری وقتوں کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمائی, ان میں بہت سی نشانیاں ہیں, لیکن عجیب بات ہے کہ آخری وقتوں کی حدیثوں میں سے ایسی حدیثیں بھی آپ کو ملتی ہیں جن میں کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ اس وقت کے جو علماء ہوں گے وہ عمرہ کے
کے لیے یعنی کہ حاکموں کے لیے دین کو بدل دیں گے, دین کو آسان کر دیں گے, اور اس لیے اللہ نے کہا کہ میں علم کو اٹھا لوں گا. ہم ہمیشہ یہ سمجھتے تھے کہ علم اٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ شاید ایک دن صبح اٹھیں گے اور قرآن حکیم میں الفاظ نہیں ہوں گے. حضرت عباس رضی اللہ کہتے ہیں کہ علم اٹھنے کا مطلب یہ ہے کہ وقت آخر میں لوگ اپنی رائے کو اللہ اور رسول کی رائے سے زیادہ فوقیت دیں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون. وقفہ لیجیے, واپس آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بتائیے کہ یہ نوائے سونیا یہ فکرہ کہاں سے نکلا تھا, کیونکہ ہم ابھی تک یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیسے, اس کی ایجاد کیسے ہوئی؟ ڈائریکٹر کی سوچ تھی, رائٹر نے لکھ دیا, یا آپ نے کسی فلم میں ایسی کہہ دیا؟ لفظ تو دو ہی ہیں, کوئی ایسا کوئی توپ تو نہیں چلائی, کوئی ایسی کوئی خاص بات تو نہیں ہے. لکھا تو رائٹر نے تھا. اچھا. ہاں, اس فلم کے رائٹر ناصر ادیب صاحب تھے. البتہ اس کو میں نے کچھ انداز سے کچھ ادا کیا ہے جی, تو وہ ادائیگی کچھ لوگوں کو بھا گئی. اور دوسری چیز ایک اور ہے اس کے مشہور ہونے کی وجہ, یہ فلم ریلیز ہوئی تھی ماشاءاللہ دور میں, جی, ڈکٹیٹرشپ. ٹھیک ہے. اور آپ جانتی ہیں کہ ماشاءاللہ قوموں پر ایک دھبا ہوتا ہے, لوگوں پر زبان بندی ہوتی ہے, پابندیاں ہوتی ہیں, کوئی رائٹر کوئی کچھ لکھ نہیں سکتا, کوئی بول نہیں سکتا. تمام تر یعنی جو سچ مچ جیل میں ہوتے ہیں لیکن جو جیل سے باہر ہوتے ہیں وہ بھی مقید, وہ بھی جیل میں ہی ہوتے ہیں. بالکل بالکل, وہ بھی گویا جیل میں. تو یہ صورتحال, یہ ماحول تھا. ایسے ماحول میں ایک فلم آتی ہے اور اس میں میں سرکاری آفیسر ہی کو کہتا ہوں, میں خود قیدی ہوں جی, اور سپیڈن جیل کو جب کہتا ہوں کہ نوائے ہیں سونیاں, تو گویا لوگوں کے دل کی بڑاس نکلتی ہے اور لوگوں نے جو کلیپ کرنی شروع کر دی. گویا لوگوں کی میں نے بات کر دی. ایک بڑی بڑاس ہے, بڑے ادب سے پوچھ رہا ہوں یہ میں بات آپ کو. کرن آفتاب ذرا توجہ فرمائیے گا. مطلب وہ زمانہ فرمارے قریشی صاحب کہ کوئی بول نہیں سکتا تھا, کوئی لکھ نہیں سکتا تھا. حضرت ایک خاتون ناچ ناچ کے باولی ہو جاتی تھی, آپ اس کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھ رہے فلم میں. مطلب یہ کمال ہے, کیا بات بولی. یہ کمال ہے. ایک چیز اور یہ تھا, اگر سامنے کوئی دوسرا کیریکٹر آ جاتا ہے جو آپ کو ٹکر دے رہا ہے اور آپ اس سے تھوڑے متاثر ہو گئے تو آپ اس کو ضرور کمپلیمنٹ کر دیتے تھے, آ گیا تھے, چھا گیا ہے, چھا کر کے. بالکل بالکل بالکل. تو یہ بعض جملے ہوتے ہیں جو ایک تو ٹائمنگ کے حوالے سے, پھر کچھ انداز, کچھ ادائیگی ایسی رہی. قریشی صاحب یہ انداز کیسے تھا؟ انداز آپ نے خود ایجاد کیا؟ نہیں, انداز لیکن ابھی ایجاد ہوگا. انداز یہ ایکچولی میری کمزوری تھی. واہ, کیسی کمزوری تھی کہ آج تک لوگوں کو یاد ہے؟ کرن کو یاد ہے, بتائیں ذرا. کمزوری اس حوالے سے کہ پنجابی میری مادری زبان نہیں ہے جی, مدر ٹنگ میری سندھی ہے جی. اور تو ظاہر ہے پنجابی پہلے تو میں فلمیں کرتا نہیں تھا کہ میری زبان پہ عبور نہیں ہے تو فلم خراب کریں گے یہ وہ. بہرحال کر لی تو اب اپنی اس کمزوری کو کور کرنے کے لیے کہ اس میں پنجابی لفظوں کو ذرا سوچ سمجھ کر, کچھ پازز دے کر, کچھ لہجہ بنا کر, کچھ ویوز اس میں استعمال کر کے, ویسے بھی رائٹر جو ڈائلاگ لکھتے تھے تو میں اپنا ٹیمپو اور اپنا فلو بنانے کے لیے لفظوں کو سینس ان کا وہی رہنے دیتا تھا لیکن لفظوں کو آگے پیچھے کرتا تھا. کیا بات کیا, تاکہ اس میں ایک فلو پیدا ہو, اس میں ایک ترنم سا, ایک ویو سی پیدا ہو. تو یہ اچھا, پھر میں شروع میں جب نگیٹو رول کرتا تھا ولن, تو آپ جانتے ہیں کہ ولن لاؤڈ ہوتا ہے, اوور ہوتا ہے, لاؤڈ. ہیرو ذرا محبتوں والا اور بڑا. اچھا, اس پاکستان میں جتنے لوگ لاؤڈ ہیں وہ ولن ہیں؟
यानी आप इशारा कर रहे हैं बिलाल भाई, आप इशारा कर रहे हैं। मैं तो आपकी तारीफ कर रहा हूँ। एक जेस्चर होता है ना जी बिल्कुल, यानी इस किस्म बिल्कुल हजरत ये जरा कैमरा पास लाइए, ये जरा कैमरा पास लाइए, बिल्कुल फेस पे लाइए, फेस पे लाइए। और थोड़ा सा और अरे आपने पंजाबी फिल्में देखी नहीं है ना यार। हाँ, हजरत यहाँ पे ना अब आपका बिल्कुल फेस है, यहाँ पे वो जुमला कहना है जो कि आप वो गंदासे वाले को कहा करते थे। अच्छा, मैं वही बात कर रहा था कि हीरो धीमा होता है, लो बोलता है, और विलन मम्मी पापा। तो मैंने उसमें उसकी उलट कर दी कि मैं विलन होकर भी मैं बड़ा धीमा और यूं समझे कि मीठा जहर। सही। और हीरो राय साहब अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, वो लाउड बोलते थे, लेकिन लाउडिज़म में भी उन्होंने अपनी ऑडियंस। अच्छा, जिंदगी असल में लाउड थे वो? हैं? अपनी असल जिंदगी में लाउड थे वो राही साहब? देखिए, एक तो पंजाब का टेम्परामेंट जो है ना वो लाउड है, बेशक है, बिल्कुल मार्शलिज्म है, मार्शल ऐसा है। लेकिन अच्छा, ऐसा भी नहीं है, पंजाबी ज़बान इट्सेल्फ बहुत ही प्यारी, बहुत ही मीठी है, जैसे सिंधी है या उर्दू है या फिर जितनी ज़बानें, अदा करने से फ़र्क पैदा हो, अदायगी पे डिपेंड करता है। बिल्कुल आप पंजाबी उस मीठी ज़बान को अगर बुरे अंदाज से ओए से शुरू करेंगे, अक्सर ऐसा ही होता है, ओए, तो ओए ज़रा उसमें आता है, बदतहज़ीबी में आता है। लेकिन अगर उसी ज़बान को आप मीठे अल्फाज, जैसे रेडियो पाकिस्तान, लेकिन एक पंजाब में ना कुरैशी साहब एक और मसला है, कोई इतनी मीठी ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं तो कहते हैं आप मेरे से नाराज़ हैं। तो जब तक कि वाकई एग्रेसिव ना हुआ जाए ना अपने हम उम्र में, वो लगता नहीं है कि वो मोहब्बत है, वो चाशनी नहीं नज़र आती है। ज़बान तो आप जानते हैं, ज़बान तो बहुत ही बड़ा किरदार पेश करती है दूसरों के दिल जीतने के। बेशक बेशक। आप देखिए, कुरान हकीम ने इरशाद कर दिया, क़ुलू लिन्नास से हुस्ना, लोगों के साथ हुस्न बोलो, मीठा बोलो। अब हुस्न से मफ़हूम आप सच का भी ले सकते हैं। एक तो लहजा मीठा, धीमा, लेकिन सच। लेकिन सच हमेशा वैसे तो कड़वा होता है, वो सच सुन के लोग न सहंदे ने, सच आखिए ते गल पैंदे। सच आखिए ते गल पैंदे का दौर ही नहीं है। जैसे अपना साहब भी सच के हवाले से बता रहे थे, तो सच तो रहा नहीं। तो इस तरह ये फिल्म का, और फिर फिल्म तो एक आईना है ना, अक्कासी है। ठीक ठीक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें माफ़ करे, हम पता नहीं सही काम कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, गुनाह कर रहे हैं, सज़ा। लेकिन मैं जो मेरा जज्बा, जो मेरी नीयत है कि फिल्म के ज़रिए तफरीह के साथ, तफरीह वो नहीं जो ओवर हो जाए, जो बुराई की तरफ राग़िब करे, माहौल हो। लेकिन बाकी तो इंसानों को तफरीह तो चाहिए ना, तफरीह की तो ज़रूरत है। बेशक। तफरीह मैं सवाल आपसे करना चाहती हूँ। अच्छा, मगर 1 मिनट रुकना पड़ेगा क्योंकि हम आप ब्रेक लेने वाली हैं। जी, आपको तो लेकिन कुरैशी साहब को ब्रेक लेने थे ना पंजाबी में। ब्रेक तो हो रही आपकी इस कैमरे पे, क्योंकि आपने क्लोज करवाया वो राही साहब याद आ जाए सर। और रमज़ान का मैसेज आपने साथ देना है और अपने स्टाइल से इस कैमरे पे ब्रेक भी भेजिए और बताइए कि आप देख रहे हैं इफ्तार का समा और किस तरह से आप भेजेंगे आपका कैमरा। रमज़ान का मैसेज तो आज पहले अशरे का आखिरी दिन है, आखिरी शाम जी, और वो पहला अशरा खैर खूबी से रहमत खत्म हुआ। कल से इंशाल्लाह, बल्कि आज की सहरी के बाद दूसरा अशरा शुरू होगा, और वो दूसरा अशरा गुनाहों की माफ़ी, बेशक, जिसमें यही कसरत से पढ़ा जाना चाहिए कि अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिम व अतूबु इलैह। और इस तरह तीसरा आएगा, इस तरह चौथा अशरा आएगा। तो ये पूरा रमज़ान का महीना जो है, महीने अल्लाह तबारक व तआला के महीने, दिन, हफ्ते, हर लम्हा बड़ा ही बाबरकत। बेशक बेशक। अगर हम उनको उस अंदाज से लें, लेकिन कुरान रमज़ान के महीने की अहमियत बिलाशुबा साहब, आप सच्ची मुच्ची हीरो हैं, खुदा की कसम। वाह माशाल्लाह, क्या खूबसूरत बात की आपने, वाह। तो और फिर ये भी होता है, मैंने देखा है कुतुब साहब, कि
हम मिन हैसुल कौम हर साल 1 महीना पीछे चले जाते हैं। अभी अजीब लगा होगा आपको कि रमज़ान के महीने के हवाले से मैं कह रहा हूँ पीछे। इसके ऊपर आप बात करेंगे ब्रेक के बाद, इसको अपने होल्ड करना पड़ेगा। और छोटा सा वक्फा, विल बी राइट बैक। रही है हमारे साथ मुस्तफ़ा कुरैशी और हमारी समा फैमिली के एंकर हमारे साथ ही, हम कहीं नहीं जा रहे। आप देख रहे हैं इफ्तार का समा। सेलिब्रिटी कुकिंग के लिए ताबुन किया है मीज़ान नेमत रमज़ान। खुशामदीद नवाए किचन जी। और अभी हम इस नवाए किचन में जो है चीज़ें बनवाएंगे हमारे सेलिब्रिटी से, इसलिए स्टार्ट करते हैं हमारा सेलिब्रिटी किचन। अच्छा जी, बना क्या रहे हैं ये पहले बता दें, आप क्या बना रहे हैं? कभी बनाया तो नहीं। हाँ, और लेकिन कोशिश कर रहा हूँ जी। और क्या है? ये तो है खजूर। ठीक है। डेट्स। ठीक है। अच्छा जी, ये मिल्क है तो गोया डेट शेक। डेट शेक, ओके जी। यानी खजूर शेक, ताकतवर भी और पीने में भी कोशिश करूंगा कि कैसे ये जनाब ये अब आप बनाएंगे, उसके बाद फिर हम आप देखें। आप क्या कर रही हैं? हम स्प्रिंग रोल बना रहे हैं जो कि उनके स्मूदी, उनके शेक के साथ में थोड़ा कॉम्प्लीमेंट भी करेगा और बनाने में बहुत सिंपल है। क्या है किरण, जल्दी से बता दे रेसिपी। ज्यादातर हम वेजिटेबल्स यूज करेंगे। बुलेटिन के स्टाइल से। अच्छा जल्दी जल्दी। तो फिर जब मैं बुलेटिन करूंगी तो लोग मानेंगे कैसे? अरे कुछ नहीं होता ना, वो देख होता है ना कि आज की ताज़ा खबर और आज हम बनाएंगे इस तरह। ओके, आज की ताज़ा खबर में बहुत ताज़ा सब्जी है हमारे पास में। ये आइसबर्ग या लेटस मौजूद है, हमारे पास कैप्सिकम मौजूद है, इसके अलावा हमारे पास गाजर भी मौजूद है। लेकिन ये सारी चीज़ें काफ़ी नहीं थी, तो इसके ऊपर हमारे पास में ये भी है कि हमने इसे रोल करने के लिए समोसे की पट्टी को हमारे पास लाई है। और इसके अलावा हमारे पास में थोड़े थोड़े इंग्रेडिएंट्स हैं जिसमें कि हमें ज़्यादा ध्यान इस चीज़ के ऊपर देना है कि ये जो काली मिर्च है ये क्रश होनी चाहिए, नमक 2 तरह का जिसमें चाइनीज़ भी होना चाहिए, और इसके साथ चिली सॉस और सोया सॉस। क्या बात है, पहली बार आपने देखा कि बुलेटिन जो है वो बताई जा रही है रेसिपी के मतलब आपको साथ आपके सामने पेश की जा रही है। ये किचन सेगमेंट आप तक पहुंचा रहे हैं मीज़ान कुकिंग ऑयल और जामे श्री की तरफ से ये आपको पहुंचाया जा रहा है। यहाँ पर जब तक के हम खेलते हैं जीतो रमज़ान, तो कौन कौन खेलेगा मेरे साथ जीतो रमज़ान? ओहो, आज तो बड़ा हौसला है। तो फिर आ जाइए इनामात लेके, तोहफे लेके। आज हम देखते हैं कौन कितने पानी में है। ये बताइए सबसे पहले कि यहाँ पर कोई नंद भावज बैठी है? चलो जी, माइक दीजिए। तैयार है? आप लोगों को टास्क दिया जाता है कि आप लोग लड़के दिखाएंगे असल वाली नंद भावज की तरह, और आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। है तो खड़ी है अभी तक, कब बनाएगी अफ्तारी? मैं कब से आई हुई हूँ, मेरे बच्चे भूखे हैं, दोपहर से आए हुए। खाना बना ले अमन यार, बहुत देर हो गई, इंतहा होती है। बना रही हूँ ना, रुक जाओ यार। नहीं जल्दी बनाओ, मेरे बच्चे भूखे हैं। मेरा बेटा कितना शदीद भूखा है। तुमने अपने बेटे को तो खाना खिला दिया, मेरा बेटा अभी तक भूखा है। बच्चा सुबह से भूखा है, क्या करूँ मैं? नहीं तो हद होती है, मजा नहीं आ रहा यार, हद होती है। डाइनो की तरह लड़ना है, डाइनो की तरह। डाइने कैसे लड़ती हैं? आए हाय, समझती क्या अपने आपको? पागल लगती है। मुझे देखो, मैं कितना अच्छा बुर्का, कितना अच्छा अबाया पहनी हूँ। तू देख कितनी सस्ती सी लॉन पहन के आई है। बोले ना इस तरह। नहीं तुमने सारा खाना बनाया भी और उसके बाद अपने बच्चों को खिला दिया। मेरे बच्चे अभी तक भूखे, ये कोई तरीका है? मेरा भाई कमा कर लाता है। बैठ जा। कोई मियाँ बीवी बैठा है यहाँ पे? कपल कौन? खड़े हो जाए। अच्छा जी, मियाँ बीवी आप लोग ये करेंगे कि आपकी बेगम जो है वो आपसे नाराज है, आपने मानना नहीं है, और आप इनको मना के दिखाएं। जल्दी, आपका टाइम स्टार्ट होता है अभी। जानू, आपको क्या हो गया? जानू
वाह जी, हमारे दिल की बात है। अच्छा ठीक है, हाँ हाँ मनाएं, आपने जितना अच्छा मनाया उतना अच्छा इनाम। आप मुझसे बात ही मत करें। आए हाय, क्या हुआ, क्या है वैसे, ऐसी क्या बात करते हैं आप? नहीं आखिर आए हाय, ऐसे आपसे आए हाय, रमजान का एहतराम भी नहीं हो रहा, रोजा है भाई। आपका इंतजार कर रही थी, आपने कहा शॉपिंग पे ले जाऊंगी लेकिन नहीं आए। शॉपिंग पे ले जाऊंगी, ले जाऊंगा, ले जाऊंगी। Sorry, तालियां भाई, तालियां। वाह जी, वाह जी, वाह जी, वाह जी, वाह जी। भाई आपको हम देते हैं, यहाँ पे लाइए जी, ये जे डॉट की तरफ से गिफ्ट हैम्पर। अच्छा अब ये बताइए मुझे कि मुस्तफ़ा कुरैशी साहब का एक डायलॉग मैं बहुत बोल रही हूँ, बार बार बोल रही हूँ, वो कौन सा डायलॉग है और उस हिसाब से बताना है, मगर तालियों के साथ शोर मचा के बताएं। कौन बताएगा? क्यों मोबाइल के लिए, क्यों मोबाइल के लिए? आप बताएं, आप बताएं जल्दी। ओए सोनिया भाई, ओए नहीं, डायलॉग गलत, डायलॉग कौन सही बताएगा? कौन कौन कौन? भाई से पूछो। नवाए सोनिया। ओए क्यों मोबाइल दीजिए मेरे भाई को, क्यों मोबाइल? अच्छा कौन सा ऐसा परिंदा है जिसके सर पर पैर हैं? कौन बताएगा? कौन सा ऐसा परिंदा है जिसके सर पर पैर है? बहन से पूछो। सब परिंदों के सर पर पैर होते हैं, तमाम परिंदों के होते हैं सर पर पैर, सब के होते हैं। ताली मारे जी, दीजिए जी, डिजिटल कुरान दीजिए मेरी बहन को, ये लीजिए आपके लिए। अब तो ये सबसे प्यारा तोहफा आपको दिया है मैंने। अच्छा जी और कौन खेलेगा? चलो जी खड़े हो जाएं फिर। 3 जानवरों की आवाज निकाल के दिखाइए, कोई से। हाँ जी, किसी की। एक, दूसरी, दूसरी चीटिंग नहीं, दूसरी जल्दी जल्दी जल्दी। ये कौन है? डॉगी। डॉगी, डॉगी ऐसे तो नहीं बोलता। कोई 3 जानवर की आवाज जल्दी। ओके मेरी बहन को जल्दी। म्याऊ। ओके म्याऊ। ओके तीसरा जल्दी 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 जल्दी। भाऊ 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 भाऊ। कीजिए जी, मेरी बहन को क्या जा रहा है जी? मेहरान मिजान की। भाई क्या बात है, मेहरान की तरफ सब कुछ अच्छे मिसाल। अच्छा जुगनू की ग़िज़ा क्या है? जुगनू की ग़िज़ा क्या है? नहीं, चीटिंग। जुगनू की ग़िज़ा क्या है? सवाल चेंज। मुझे हंसाकर कौन दिखाएगा? जल्दी से हंसाओ, हंसाओ। मैं हंस जाऊं? हंस जाऊं? चलो जी मैं हंस गई। दीजिए जी जे डॉट की तरफ से मेरे भाई को। अच्छा अब चल के देखते हैं यहाँ पर किचन में आप कहाँ तक पहुँचे? आप तो रेडी हो गए भाई, मुस्तफ़ा साहब की तो चीज़ें भी बन गई, आपकी रह गई। अभी यहाँ पर जितने भी लोग बैठे, मेरे जितने भी भाई बहन बैठे, उनको लाल किला की तरफ से वॉचर दिया जाता है और वो इफ्तारी और आपकी डिनर का वॉचर है। आप जाइए मुफ्त इंजॉय कीजिए डिनर, खाना और सबको ये वॉचर जो है बाकी। थैंक यू सो मच लाल किला की तरफ से। ये स्टार डील जो है आप सबके साथ जाएगी। बच्चे बच्चे से एक सेकंड, ठीक है ये एक एक इधर से देना शुरू कर दीजिए। अच्छा जी बिलाल भाई कहाँ गए? बिलाल भाई, बिलाल भाई, बिलाल भाई आपको अगर कोई मुश्किल सवाल करने हैं तो आप मुश्किल सवाल भी कर सकते हैं। ओके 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 ओके, लेट मी ब्रिंग द क्वेश्चंस। हाँ जी क्या बना जी? अब काफी रोल कर लिए हैं। हाँ अच्छा जी, और ये डीप फ्राई हो जाएंगे रोल? डीप फ्राई हो जाएंगे, ठीक है। मुस्तफ़ा साहब उसने अच्छा बोला था, नवाए सोनिया ठीक बोला था। पूरी दुनिया बोल रही है, पूरी दुनिया बोल रही है। इवन ऐवानों में भी हाँ सियासतदान और ये लोग भी बोलते रहते हैं, सियासतदान भी बोलते रहते हैं, टॉक शोज में हवाले देते रहते हैं जी इन डायलॉग्स के जी। अच्छा अगर आप लोग कुछ कहना चाह रही हैं मुझे पैनल पे से, तो मुझे आवाज़ नहीं आ रही, किसी को भेज के मुझे बता दीजिएगा कि अभी हम नेक्स्ट क्या करने जा रहे हैं। वैसे हमारा यहाँ पे किचन सेगमेंट जो है वो तकरीबन डन हो गया, क्योंकि मुस्तफ़ा साहब भी बना चुके हैं अपनी चीज़ें और ये डीप फ्राई होने लग गए रोल्स। आप तो किरण करेंगी काम यहाँ पे, आपने तो दिखा दिया, आप सुगड़ निकली है। मुस्तफ़ा सर आइए। बिलाल भाई, बिलाल भाई, बिलाल भाई कुछ पूछा नहीं आपने? तालियां होनी चाहिए भाई।
अच्छा, जो यहाँ पर बच्चे हैं। अभी तो आप की बेगम रुबीना कुरैशी उन्हें बुलबुल मेहरान का खिताब भी मिला, उसमें इनको दे दें। लव मैरिज की, अरेंज मैरिज की। सारिम बर्नी, सारिम वेलफेयर ट्रस्ट से उन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया। यहाँ पर एक केस है हमारे सामने। और इकबाल नक्शबंदी साहब, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। रहमतुल्लाह व बरकातहू। बहुत शुक्रिया। हनीफा यहाँ पर मेरे दाएं हाथ की तरफ बैठी मेरी बहन, इनके साथ क्या हुआ, किस तकलीफ़, क्या मतलब किस तरह से हमारे पास पहुँची, सारिम भाई ज़रा आप हमें बता दें, क्योंकि सारिम भाई ये बच्ची खुद बात कर सकती है? वैसे बोल सकती है, लेकिन अपने बीमारी की वजह से नहीं बोल सकती। क्या बीमारी है इनको? शुरू में जो है आंसू आ रहे थे बहुत ज़्यादा, जिससे पानी बह रहा था इसके। तो डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टरों ने कोई इंजेक्शन के थ्रू वो पानी निकाल दिया आँखों का। जी आँखों का। उससे इन्फेक्शन हुआ, नाक के अंदर कोई दाना सा हुआ, वो फटा। वो फटते फटते इस वक्त ना इसकी नाक है ना ही अंदर तालू है। अगर इसकी पट्टी हटा करके देखा जाए, आँखों में पानी आता था, डॉक्टर के पास गई और डॉक्टर साहब ने पानी क्या निकाला? बस उनसे मिस हैंडल हुआ कुछ। उन्होंने पानी आँखों पे पानी, आँखों में तो पानी है ना? नहीं, आँखों से पानी बहुत ज़्यादा, यानी आंसू बहता रहता था। तो उसमें उन्होंने सिरिंज से जो निकाला तो उसमें कुछ ऐसे। ये कौन डॉक्टर्स थे? ये इन्होंने कोहाट में किसी डॉक्टर को दिखाया था। ये प्राइवेट से आई हुई है बेचारी, परेशान होकर। ये प्राइवेट दिखाया था इन्होंने या हॉस्पिटल में? सर गरीब लोग हैं, वहाँ से फिर धक्के खा करके ये कराची तक के पहुँचे हैं। तो कराची ये मेरे पास आए इलाज के लिए। मेरे पास भी एक यही जरिया है कि इसमें लाखों रुपए लगते हैं, आपको पता है। थोड़ा सी सारिम भाई बात समझाइएगा कि आंखों में पानी आता था, डॉक्टर के पास गई, उन्होंने इनको इंजेक्शन दिए इलाज के लिए। नहीं, इंजेक्शन नहीं दिए बिलाल भाई, इंजेक्शन के थ्रू पानी निकाला। फिर क्या हुआ होगा कि शायद ज़्यादा पानी भर गया इस जगह पे तो निकाल ले, जैसे कि फेफड़ों में आ जाता है तो वो सिरिंज के थ्रू निकाल लेते, तो शायद वही उन्होंने टेक्निक इस्तेमाल की जिससे इनको इन्फेक्शन हो गया। और इन्फेक्शन इस तरीके से हुआ कि वो फैलते फैलते पूरा इसका आगे से हिस्सा ही गायब हो गया। जी, क्योंकि तो नहीं, वो इन्फेक्शन की वजह से हिस्सा गायब हुआ या डॉक्टर्स ने उसको इन्फेक्शन की वजह से निकाला? इन्फेक्शन डॉक्टर की वजह से हुआ जिसकी वजह से वो इस हाल पे आ गई। इवन इसने तो डॉक्टरों ने तो जवाब दे दिया था, लेकिन अभी जो यहाँ दिखा रहे हैं तो डॉक्टर्स कह रहे हैं कि अगर इनको प्रॉपर ट्रीटमेंट हुआ। तो डॉक्टर आप जो फरमा रहे हैं सारिम भाई कि इनकी नाक और तालू नहीं है जी, वो बीमारी की वजह से नहीं है या डॉक्टर्स की वजह से नहीं है? डॉक्टर्स की वजह से। उन्होंने इसकी सर्जरी की थी, मिस हैंडल हुआ ना उनसे डॉक्टर से, जिसकी वजह से वो सारा ही गलता चला गया और ख़त्म हो गया। सामने अभी इसके कुछ भी नहीं है, फेस के ऊपर ना नाक ना मुंह ना तालू, कुछ भी नहीं है। ये पूरा हिस्सा इसका गायब है और इसलिए इसको ढका हुआ है कि इसको कोई देख नहीं सकता। जो इस बच्ची की इस वक्त हालत है, मैं नहीं समझता कि कोई भी शख्स इसको देख पाएगा। ये बैंडेज इन्होंने सिर्फ छुपाने के लिए की हुई है? बिल्कुल, बैंडेज वो तो वैसे ज़रूरत के तहत भी, क्योंकि पूरा खुला हुआ है, लेकिन उसको भी ढका हुआ है कि ये सारा जो ये हिस्सा काटा, ये कोहाट में काटा गया, वहीं सब खराब हुआ है। खराब तो ये कोहाट से कराची क्यों तशरीफ लाए? ये इसलिए आई कि वहाँ इलाज नहीं हो रहा था, बिगड़े ही जा रहा था। अब ये कराची आने के बाद डॉक्टर नोमान हैं जो इनके इलाज कर रहे हैं, उनके पास आने के बाद ये संभली हैं, वरना वहाँ तो उन्होंने जवाब ही। अब इन्फेक्शन ख़त्म है? अभी ख़त्म नहीं है, बेहतरी की तरफ आ गया अभी कि एक उम्मीद इसके अंदर आई है कि अगर इसका प्रॉपर इलाज हुआ, इसको जो अभी रोज़ाना इंजेक्शन लग रहा है वो कोई 2000 या 2200 रुपये का एक इंजेक्शन है, वो रोज़ाना लगना है, वो 2 महीने तक के तो वो लगना है। तो इस तरीके से जो लोग, इसका जो देवर है, देवर के पास आई हुई है। मियाँ इसका अभी कोहाट में अपने बाप के साथ है, उसका बाप नाबीना है, छोटी बच्ची है 3 साल की, उसको संभाले बैठा हुआ है। देवर यहाँ पे वो गाड़ियाँ पार्किंग में लगाता है, वो पार्किंग का काम है उसका, 300 रुपये रोज़ उसको मिलता है। मियाँ वहीं पे कोहाट के अंदर अपने बाप और बेटी को संभाले हुए। तो बेचारे ये यहाँ मुझ तक के पहुँचे हैं कि हमारा किसी तरीके से कोई इलाज हो जाए, लोग अगर इसमें कोई हेल्प है। सारिम भाई कभी ये कोशिश की कि जिन डॉक्टर्स ने ये सारा सिलसिला किया उनसे मुलाकात की जाए, उनसे बात की जाए, उनसे पूछा जाए कि भाईजान वो कौन सी जगह होती है आंखें पीछे जहाँ पानी इकट्ठा होता है, वो टीका किस जगह से निकालना है आपने पानी? मतलब
ہونا تو چاہیے، لیکن یقیناً آپ جانتے ہیں کہ یہ کام گورنمنٹ کے تھرو ہی ہو سکتے ہیں. گورنمنٹ اس پہ ایکشن لے، گورنمنٹ آگے بڑھے کہ پوچھا جائے کہ یہ اس حال تک کہ بچی پہنچی کیسے ہے، ان ڈاکٹروں کے خلاف کارروائی ہو. لیکن افسوس کہ آپ کو اس ملک میں کبھی کوئی ایسا مقدمہ یاد ہے کہ کسی ڈاکٹر کی نیگلیجنس کی وجہ سے اگر پیشنٹ کی عزت نفس مجروح ہوئی ہو یا آنکھ، ناک، کان، منہ چلا گیا ہو، کسی کا لائسنس کینسل ہوا؟ نہیں، ایسا دیکھا تو نہیں. اور ادھر تو بغیر لائسنس کے ڈاکٹر بنے ہوئے ہیں، تو لائسنس کینسل کیا کریں گے وہ؟ یہ جو مقدمہ مجھے سمجھ میں آیا ہے، یہ بچی کی عمر کتنی ہے؟ یہ ہے کہ 24-25 سال کی. 24-25 سال میں اس کا نہ ناک ہے، نہ تالو ہے، نہ اوپر کے ہونٹ کی جگہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کچھ نہیں ہے اس پہ. اور یہ ساری اوپننگ کھلی ہوئی ہے، اور یہ اس لیے کھلی ہوئی ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے انجیکشن لگا کے اس جگہ سے پانی نکالنے کی کوشش کی جہاں پہ ان کا خیال تھا کہ کوئی پانی اکٹھا ہوا ہے، جیسے کہ وہ کوئی ٹی بی کی وجہ سے جیسے پانی پھیپھڑوں میں اکٹھا ہوتا ہے، وہاں سے انفیکشن پھیلا. اور انفیکشن جب پھیلا تو انہوں نے اس کی سرجری کرنی شروع کر دی، انہوں نے حصوں کو کاٹنا شروع کر دیا. اور کاٹتے کاٹتے اب یہ 24 سال کی لڑکی جو ہے یہ اپنا چہرہ اس معاشرے میں اپنے بچوں کو تو کیا اپنے آپ کو بھی آئینے میں نہیں دکھا سکتی. یہ خود بھی نہیں دیکھ سکتی اور نہ ہی اس کو دیکھنا چاہیے جب تک اللہ میاں اس کو بہتری کی طرف نہیں لے آتا. اب اس کا علاج بھی ہوگا اور اس کی ریکنسٹرکٹیو سرجری بھی ہوگی تاکہ ایک ریزنیبل چہرہ جو ہے وہ سامنے. بالکل. اب اللہ کا بنایا ہوا تو نہیں بن سکتا، لیکن اس قابل ضرور بن سکتا ہے کہ وہ اپنا چہرہ دیکھ سکے اور لوگ اس کو دیکھ سکیں. سالم بھائی کتنا ٹائم ہو گیا یہ جو انفیکشن پھیلا ہے؟ اس کو میرا خیال ہے تقریباً 2-2.5 مہینے ہوئے ہیں. یہ میرے پاس ابھی 2 دن پہلے ہی آئے یہ لوگ، 2 یا 3 دن ہوئے میرے پاس آئے ہوئے ان کو، اور صرف یہاں علاج کی غرض سے آئے. ان کا یہاں صرف ایک دیور ہے جس کے پاس ہی آئی ہے یہاں پہ علاج کے لیے. ابھی میری بہن کھاتی کیسے ہیں، پیتی کچھ بھی نہیں، سانس لینے میں کتنی کچھ فوڈز ہوتے ہیں جو انشور جسے کہتے ہیں وہ دیا جاتا ہے، اور یعنی کہ چباؤ نہیں سکتی، منہ میں نوالا نہیں کچھ بھی نہیں. یہ تو پورا بینڈیج سے پیک ہوا ہوا ہے، یہ پورا حصہ ان کا نہیں، وہ تالو ہی نہیں ہے نا، تو وہ کھانے کا تو کوئی نظام ہی نہیں ہے، وہ ڈائریکٹ جو ہے. جس حالت میں سالم بھائی آپ کے پاس آئی تھی اس کی کوئی آپ کے پاس تصویر ہے؟ میرے پاس ہے بلال بھائی، لیکن اگر دیکھ سکیں تو ضرور دیکھیں، دکھا سکیں تو ضرور دکھائیں. نہ دکھائیں کیونکہ میں نے نہیں، سالم بھائی نہیں، میں یہاں سے یہ تصویر جو ہے وہ دیکھ رہا ہوں. یقین کیجئے کہ یہ تصویر جو ہے یہ آن ایئر آپ کو اس لیے نہیں دکھائی جا سکتی. بلال بھائی بات یہ ہے، اتنی خوفناک چیز ہے یہ تصویر. بات یہ ہے کہ جو اس کے کلپرٹس ہیں جی، جہاں سے یہ بچی اس حالت میں پہنچی ہے، ان کے ساتھ کیا کیا؟ کسی نے کچھ پوچھا؟ کوئی جعلی سرٹیفکیٹس لیے بیٹھے ہیں، ایون اسمبلیوں میں بھی جعلی سرٹیفکیٹس لے کر تو ممبرس بنے بیٹھے ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ ظلم، یہ اللہ کا عذاب نازل ہوگا. کوئی صاحب یہ آپ بتائیے، خدا کی صحیح آپ بتائیے ایمانداری سے، 24 سال بھرپور جوانی کی زمان ہے، اس کی ایک بیٹی ہے، اور جو تصویر میں یہاں سے دیکھ رہا تھا سارے میں کہ یقین کیجئے یہ آن ایئر دکھائی نہیں جا سکتی. یہ بالکل ایسے جیسے دھماکے میں بلاسٹ کر کے ایک باڈی سامنے آتی ہے، وہ دیکھنے کے. یہاں پہ جعلی ڈگریاں تو ایک طرف، لیکن اگر اس کی فرض کیجئے صحیح ڈگری بھی ہے تو وہ رات کو کیسے سوتا ہوگا آدمی جس نے ایک 24 سال کی بچی کی زندگی کو تباہ کر کے رکھ دیا. اور وہ کھلا گھوم رہا ہے، اس کو کوئی روک نہیں رہا، اس کو کوئی پکڑ نہیں رہا. وہ تو کتنے ایسے کیسز خراب کرے گا. اس کی پتہ وجہ کہ بھی تو آخر بچیاں ہوں گی، بیٹی ہوگی. ہم ان کے لیے کوئی بددعا نہیں دیں گے، اللہ ان کو سلامت رکھے. ان بچیوں کو، ان بچیوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے. مگر سالم بھائی ایسے اناڑی ڈاکٹروں کی کیا پکڑ ہے؟ کون پکڑنے والا ہے؟ وہی میں کہہ رہا ہوں نا. مگر اس وقت تو میں سمجھتا ہوں اس کو پکڑنے کی تو بعد میں اسٹیج آئے گی. پہلی اسٹیج تو یہ ہے کہ اس کو بچایا جائے، اس کی زندگی کو بچایا جائے. وہ تو ہم اگلے سٹیپ میں دیکھیں گے کہ اب ان کے خلاف کیا ہونا چاہیے. سالم بھائی وہ اگلا سٹیپ جو ہے نا، اس زندگی میں کم از کم نہیں آنا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اس زندگی میں نہیں آنا. کل وہ نیوز ایک چل رہی تھی کہ ایک بچی جو ہے ملازمہ گھر کی، اس کے بال کاٹے، اس کو مارا اور اس کو ریپ کرنے کی کوشش کی. تو نیوز پہ بات ہو رہی تھی. خدا کی قسم میرا دماغ اس وقت نا پاگل ہو گیا. ہم پڑے ہوئے ہیں بال کاٹنے میں، اور یہ معاشرہ جو ہے یہ لگتا ہے کہ اس کو صرف گدھ کھا رہے ہیں اور کچھ نہیں ہو رہا ہے اس معاشرے میں. کس سے اس کا اعتراض؟ جی میڈیا رپورٹ تو کر رہا ہے، رپورٹ کر رہا ہے، کم از کم ہم رپورٹ تو کر رہے ہیں، لیکن یہاں اس کے آگے کیا ہے؟ واٹ نیکسٹ؟ اس کے آگے بھی تو کچھ ہونا چاہیے نا. آ گئے، اللہ کا شکر ہے کہ آپ کے پاس آ گئے. اب ممکن ہے تکلیف دور ہو جائے، اللہ کرے اس کی تکلیف دور ہو جائے، لیکن وہ ڈاکٹر پھر کسی کے ساتھ کچھ نہ کچھ کر رہا ہوگا. لازمی کر رہا ہوگا. جی حمید السلام علیکم. السلام بلال بھائی، عبدالحمید بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی عبدالحمید صاحب، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. بلال بھائی یہ جو آپ کے پاس یہ جو بچی بیٹھی ہے حنیفیہ، اس بچی کا ہمارے گاؤں گوٹوں میں جو ڈاکٹر ہیں وہ ڈاکٹر جو ہے پتہ نہیں کون سے جاہل ڈاکٹرز ہیں
जो इस तरह के इलाज करते हैं, क्या बच्ची का मुंह, तलवा, ये सब जाया कर दिया उन्होंने। लेकिन इंशाल्लाह मेरी कोशिश है कि मैं 20,000 रुपये मेरी सैलरी है, लेकिन जितना मुझसे हो सकेगा मैं इसकी मदद करूंगा। आप मुझे ये बताएं कि इस पे खर्चा कितना आएगा टोटल? सारिम भाई, इस पे बिलाल भाई अभी कोई खर्चा एग्जैक्टली तो नहीं बताया जा सकता, जो डॉक्टर से पूछा। प्लास्टिक सर्जरीज बहुत होनी है इसकी और इलाज होना है, कई रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी। 2 लाख रुपए ये कर्जा लेके यहाँ तक पहुँची है, जो इस हाल तक जिस्म भी पहुँच गया और ख़ुद भी पहुँच गए। और जो इंजेक्शन लगने हैं, कोई 2.25 लाख रुपए के इंजेक्शन से जो अभी इनको लगने हैं, और 10-12 लाख रुपए इस पे जो है खर्चे आएंगे। तो अब आगे क्या होता है मैं नहीं बता सकता, लेकिन ये कम से कम इस काबिल हो जाएगी कि बेहतर हो जाए। अगर प्रॉपर उसकी नाक ना लगे, ये चीज़ें ना बने, तो इतनी ज़रूर हो जाएगी कि अपनी ज़िंदगी जी सके। सालिम भाई, इस चीज़ को कवर करना भी तो ज़रूरी है ना? बिल्कुल नहीं, वो इतना करते हैं, वो बिल्कुल ज़रूरी है। और फिर अगर देखा जाए और पूछा जाए तो उसका कसूर ही क्या है? उसने तो ये सब कुछ नहीं किया ना, उसके साथ तो ये सब कुछ किया गया है। भाई, जो दांत हैं, दांत भी नहीं है, तालू कुछ भी नहीं है, पूरा गायब है, आगे से बिल्कुल गायब है। फिजा, जो तस्वीर इनके पास है ना, वो खुदा की कसम देख ही नहीं सकते। नहीं बिलाल भाई, मैंने जो है बताया था कि हम ना दिखाएं तो बेहतर है, लेकिन जो लोग इसकी पिक्चर देखना चाहते हैं वो मेरे ऑफिस पे रब्ता कर सकते हैं। उन्हें ईमेल कर दी जाएगी, व्हाट्सएप या वाइबर पे भेज दी जाएगी। कि लोग होते हैं, कुछ को होता है कि जी दिखाएं क्या है, तो वो कुछ मदद की तरफ बढ़ते हैं। अगर कोई इस तरीके से बढ़ना चाहता है तो मेरे ऑफिस से रब्ता करके वो तस्वीरें ले सकता है और देखे। और मैं ये कहूँगा कि रमज़ान में अगर ऐसी नेकी मिल रही है उसमें आगे बढ़ना चाहिए और करना चाहिए। और अगर कोई इसको बाहर ले जाना चाहता है, बाहर ले जाके इलाज कराना चाहता है तो कर दे। असल मकसद इसकी ज़िंदगी को बचाना है, वो कोई भी बचा। सारिम भाई, मुझे मैसेज आया है कराची में ही, एक हमारे दोस्त हैं इस्माइल साहब, उन्होंने कहा कि मेरा नाम वाम नहीं लेना, लेकिन मैं आखिरी वाला नाम ले रहा हूँ, तो उनका असल वाला नाम नहीं ले रहा। उन्होंने कहा कि मैं इंशाल्लाह ताला जो भी मदद कर सकूँगा मैं ज़रूर करूँगा, आप मुझसे रब्ता कीजिए। इस्माइल भाई, मैं आपसे रब्ते में रहूँगा और जो भी मदद आप करना चाहें वो ज़रूर कीजिएगा। मैं आवाम से भी अपील करना चाहूँगी, आप जितने लोग देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, आप इस बच्ची की मदद कीजिए, इसके इलाज कराने में आप हेल्प कीजिए, बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए। देखिए, हम तो बोल सकते हैं, खा सकते हैं, सांस ले सकते हैं, ये तो बेचारी बोल भी नहीं सकती, ये खा नहीं सकती, इसके मुंह में दांत नहीं है, इसकी नाक नहीं है, इसका मुंह नहीं है। फिजा, इसके लिए ज़बान आज मैं बन के आप इसके लिए जो काम करेगा, जो इसके लिए मदद करेगा, वो इसकी ज़ुबान नहीं बनेगा, वो इस माशरे की इस भयानक शक्ल पे से अपने आप को देखने के बाद उसको दुरुस्त करेगा। ये बच्ची की शक्ल नहीं है, आई स्वेयर, ये इस माशरे की मनहूस शक्ल है जिसका ना नाक है ना तालू है। और ये वो लोग जो कर रहे हैं वो एलीट्स हैं, वो एलीट्स हैं इस माशरे के, वो काबिल तरीन पढ़े लिखे लोग हैं। इससे ज़्यादा क्या बदकिस्मती इस माशरे की होगी कि जो सोचने समझने वाले लोग हैं वो इतने बेशरम और इतने बेगैरत हो गए हैं कि 24 साल की बच्ची को खुदा की कसम इस बेकार हालत पे लेकर आ गए। मैं क्या कहूँ, अगर मैं कहता हूँ जी बहुत बुराइयाँ होंगी, अल्लामा साहब बहुत बुराइयाँ होंगी, मीडिया में बड़ी बुराइयाँ होंगी, लोगों में बड़ी बुराइयाँ होंगी, लेकिन सारिम जैसे लोग इस माशरे में ज़िंदा हैं। समा अपना प्लेटफॉर्म दे रहा है, समा इस बच्ची की आवाज़ बनता है, हम यहाँ पे हैं। आप अपने ज़मीर में झांको और खुदा की कसम देखो कि अगर किसी की बेटी है, किसी का बेटा है, अगर वो अपनी शक्ल दिखाने के काबिल घर वालों को नहीं है तो उसकी ज़िंदगी का क्या अजाब होगा। इस अजाब को कम करना अगर आप करना चाहते हो तो इस बच्ची की मदद करो। ये बच्ची की मदद नहीं है, ये इस माशरे की मदद है जिसमें कि इस तरह की शक्लें लेकर लोग जो हैं वो सड़कों तो फिर रहे हैं, लेकिन एक बाहया और बापर्दा औरत जो है वो इस हालत में भी नकाब में है कि मेरी कोई शक्ल जो है उस वक्त ना देखे। ये तुफ है खुदा की कसम कि उसकी 3 साल की जो बच्ची है वो उसकी शक्ल नहीं देख सकती, वो अपनी माँ को नहीं पहचानती और ये भी नहीं चाहेगी कि इस हाल में अपनी बच्ची के आगे जाए जो इसकी इस वक्त की हालत है। मकसद हम लोग अगर नहीं बढ़े आगे, नहीं छोटे से वक्त पे जाते हैं और इस दुआ के साथ कि इसकी जो 3 साल की बच्ची है जब वो 6 साल की होगी और होश में होगी तो खुदा का वास्ता है कोई तो ऐसा मर्द होगा जो ये चाहेगा कि ये माँ जो है ये अपनी बच्ची को अपनी शक्ल दिखा सके और इसकी बेटी अपनी माँ को पहचान सके। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
जिन लोगों ने हमें अभी ज्वाइन किया है उनके सामने दोबारा इस केस की मैं डिटेल बोलना चाहूँगी। ये बच्ची हनीफिया 24-25 साल की इसकी एक बेटी है। कोहाट से इसका ताल्लुक़ है। कोहाट में एक डॉक्टर ने इसका केस ख़राब कर दिया। ना इसकी नाक है, ना तालू है, ना दांत है, ना बोल सकती है, ना खा सकती है। आज हम समा के प्लेटफॉर्म से इसकी ज़बान बनकर आपके सामने अपील कर रहे हैं कि अगर आप मदद कर सकते हैं तो प्लीज़ इस नेकी में बढ़ चढ़ के हिस्सा लीजिए। मैं हनीफिया से बात करना चाहती थी। सारिम भाई इजाज़त है थोड़ी? जी। मुझे पता है बोल नहीं सकती, मगर इशारों में अगर आप मुझे हाँ या ना का जवाब दीजिए। आपकी 3 साल की उम्र की बेटी है, 3 साल की या 4 साल की? 3 साल की। अच्छा, और आपको भी दर्द होता है? इसमें दर्द होता है? बहुत दर्द होता है। और वो जिस इलाज के लिए आप गई थी कि आपकी आंखों से पानी निकलता है, तो इलाज के बाद आपकी आंखों का पानी बंद हुआ जिस डॉक्टर ने ये केस खराब किया? नहीं, बिल्कुल ख़त्म नहीं हुआ, वैसे ही है। वो चीज़ तो ठीक ही नहीं हुई। उस उल्टा पूरा केस ख़राब कर दिया। उसकी पूरी नाक, उसकी शक्ल, उसकी पूरी। जी क्या कह रही है सारिम भाई? मतलब अपनी बात भी नहीं समझा पाती। नहीं समझा सकती वो सारी बात। आप ठीक होना चाहती हैं? जल्दी से ठीक होना चाहती हैं आप ठीक होना चाहती हैं जल्दी से? इंशाल्लाह आप ठीक होंगी मेरी बहन, जल्दी से इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक होंगी। आप जितने भी लोग देख रहे हैं प्लीज़ मदद कीजिए ताकि जल्द से जल्द ठीक हो सके मेरी बहन और अपनी बच्ची के साथ खेल सके, अच्छा वक्त गुजार सके। इसको भी शक्ल फिजा पाकिस्तान से बाहर बहुत लोग देख रहे हैं, अगर कोई इसको ले जाके वहाँ इलाज कराए, यहाँ इलाज करवाए। जी, अगर कोई लेके जाना चाहता है तो असल मकसद जिंदगी देना है। हनीफा, जिन डॉक्टरों ने ये किया है ना, उनके लिए कोई बात कहो, कोई पैगाम दो उनको, जिस मर्जी जुबान में दो वो उन तक पहुँच जाएगा। आप उनको बद्दुआ देती हैं? बिलाल भाई, ये जो भी कह रही है ना, इसका पैगाम जो है ना वो उन लोगों को ज़रूर मिलना चाहिए जिन लोगों ने ये कमज़ोर हरकत, कमज़ोर किरदार की हरकत की है। लेकिन मैं कहता हूँ ऑनेस्टली स्पीकिंग, ये माशरा जिस तरह के मैं बड़ी सच्चे दिल से कह रहा हूँ, जिस तरह ये मुर्दारों का माशरा है ना, उस तरह कुछ ज़िंदा लोग भी इस माशरे में मौजूद हैं। इस पे भी कोई दो राय नहीं है। सारिम भाई ने इनको बहुत तसल्ली दी, हौसला दिया। यकीन कीजिए कि अगर सारिम और इनकी ऑर्गेनाइजेशन चाहे या आप इसका इलाज खुद कर सकते हो। मुझे यकीन है इस बात का, हालांकि मैंने आपसे पूछा नहीं है। बिल्कुल। लेकिन खुदा के वास्ते चंद लोगों ने इस माशरे का ठेका नहीं उठाना। आप जो इस माशरे का हिस्सा हैं, आप जिनको अल्लाह ने दिया है, आपके पास जो इन लोगों का हक पड़ा हुआ है, क्योंकि अगर ईमानदारी से देखें तो इस माशरे में अगर हर शख्स अपनी ज़रूरत से ज़्यादा दूसरे को दे दे तो फिर आज हमें यहाँ से भीख मांगने की ज़रूरत ना हो। इस रमज़ान में हम वो ठेले ज़रूर लगाएंगे जहाँ पे कैमरा पहुँचेगा, वो दस्तरखान ज़रूर लगाएंगे जहाँ पे कैमरा पहुँचेगा, लेकिन वो लोग जो कि अपने ज़मीर की आवाज़ को लब्बैक कहेंगे, यकीन कीजिए उनमें से एक भाई तो मेरे पास, इस्माइल भाई मेरे पास मौजूद हैं, लेकिन मैं बाकी लोगों से अदब से दरख्वास्त करूंगा, खुदा के वास्ते इस मरे हुए माशरे में थोड़ी सी जान डालिए, आइए और अपना फ़र्ज़ जो है उसको पूरा कीजिए। सारी भाई, आपके पास ये कितने दिन हो गए आगे? मेरे पास अभी 2-3 दिन हुए जो ये आई है, और वजह ये थी कि जब इंजेक्शन चाहिए था तो किसी ने मेरा इनको अता पता दिया, तो बेचारे मेरे पास आए तो मुझे पता चला, तो मैंने जो कुछ हो सकता था वो किया। और करने को वही बात है आपकी, मैं खुद भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं भी लोगों ही से फंड्स लेकर के कर रहा हूँ। तो लोग अगर आगे बढ़ेंगे, एक ये नहीं है मेरे पास तो एक लंबी कतारें लगी हुई हैं। बिलाल भाई, मैंने खुद इनके वेलफेयर ट्रस्ट में जाके विज़िट किया था और मैं आपको बता नहीं सकती, वो वेलफेयर ट्रस्ट नहीं लगता जैसे आप लोगों को रखते हैं, लोगों के मतलब बिल्कुल घर की तरह एक शेल्टर दिया हुआ है जहाँ पे तरीके से उनको खाना पीना, नमाज और हर चीज़ जो है उनको सिखाई जाती है और दी जाती है, और बहुत अच्छा माहौल है। ये दोनों ये दोनों पहलू जो है ना, ये आपके सामने, एक पहलू तो ये बच्ची है, एक पहलू वो डॉक्टर हैं जिन्होंने कि अपना एक प्रोफेशनल जो पन था वो जाहिर किया यहाँ पे,
اور ایک پہلو یہ معاشرہ بھی ہے جو کہ اس کی مدد کو پہنچے نہ پہنچے اللہ عالم. یہ پہلو معاشرے کے, اس کو صرف ایک نقطہ نظر سے دیکھیے, سوشل پرسپیکٹو سے نہ دیکھیے. یہ ایک اسلامک ریپبلک پاکستان ہے. میں اگر یہ کہوں گا نا تو میرے پہ بہت سے فتوے لگ جائیں گے کہ بھائی یا تو اس کو پاکستان, اسٹیٹ آف پاکستان کہنا شروع کر دو. اگر اسلامک ریپبلک آف پاکستان کہنا ہے تو پھر اس میں عمر خطاب میں کہاں ڈھونڈوں جا کے, سارے نہیں ملیں گے. میں کہاں ڈھونڈوں جا کے, کس کے دروازے کو کھٹکھٹاؤں؟ مجھے یہ امید ہونا خدا کی قسم کہ کوئی حاکم جو ہے وہ اس کی مدد کو آئے گا. خدا کی قسم میں باہر جا کے نا جھولی پھیلا کے بیٹھ جاؤں اگر مجھے امید ہو. بالکل صحیح. مجھے امید ان لوگوں سے ہے جو کہ ذاتی طور پہ اس کے لیے مدد کریں گے. وہ افراد بحیثیت قوم کیوں نہیں, جو آدمی, غور کیجئے گا ذرا خدا کی قسم, جس کی تنخواہ 20,000 ہے, اس کا مطلب وہ اپنے پورے بیوی بچوں, گھر, بجلی, پانی سمیت جو کہ نہیں آتا اس سمیت تقریباً 500 سے 700 روپیہ پر ڈے خرچ کرتا ہوگا, جس میں بچوں کی فیس ناممکن ہے دینا. اگر وہ شخص جو ہے وہ اپنی غیرت ایمان کی وجہ سے اپنی اس بچی اور بہن کی مدد کرنا چاہتا ہے تو خواتین حضرات, جو 20-20 لاکھ روپیہ سیلریز پہ آپ بہن بھائی لگے ہوئے ہیں, کیا آپ کا ضمیر جو ہے وہ ماشاءاللہ تعالیٰ گدھ ہی کھائیں گے؟ کیا وہ اس بچی کے کام نہیں آئیں گے؟ ان للہ, خدا کی قسم یہ شرم کی بات نہیں, یہ شرم میں ڈوب کے مر جانے کا مقام ہے کہ یہ بیٹیاں ہیں ہماری اس معاشرے میں. اقبال بھائی, میں عرض کرتا ہوں کہ بلال بھائی پہلے تو آپ پہ کوئی فتویٰ نہیں لگائے گا. فتوے جو علماء دیتے ہیں یا جن کے اوپر لگانے ہوتے ہیں وہ لوگ کچھ اور ہوتے ہیں. ایک دوسری بات یہ کہ ہمارا شہر کراچی 2.5 کروڑ آبادی کا شہر ہے. بے شک اس میں ایسے لوگ ہیں, اگر میں سمجھتا ہوں کہ 10 افراد لوگ یہاں پہ کھڑے ہو جائیں تو اس پاکستان کی بیٹی کی مدد ہو سکتی ہے. پھر دوسری بات جو آپ فرما رہے ہیں کہ یہ درد دل ہے, میری آواز نہیں ہے. جتنی آپ باتیں کر رہے ہیں یہ یقیناً یہ آپ کی اندر کی آواز ہے. وہ جو ڈاکٹر, آپ اس کو ڈاکٹر کہیں یا ڈاکو کہیں, صرف یہ جو لائسنس دیا ہوتا ہے ڈاکو میں اور ڈاکٹر میں, میں سمجھتا ہوں یہ جو مصنوعی ڈاکٹر بنے ہوئے ہوتے ہیں ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا. میں اس سے پہلے ہمارے یہ بزرگ ہیں قریشی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, میں ان سے یہی کہہ رہا تھا آپ اسی پاکستان کی تعمیر کرتے رہے, کیونکہ ہم جب کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام آئے, جب آپ کہتے ہیں کہ سیدنا فاروق اعظم جیسا آدمی میں ڈھونڈ رہا ہوں تو فوراً باتیں آتی ہیں جناب یہ مولویوں کا نظام نہیں. ہم 1400 سال پیچھے چلے جائیں, ہم پتھر کے دور میں چلے جائیں, بھائی یہ پتھر کا دور نہیں تھا, وہ عاجزی انکساری کا دور تھا, وہ شکر گزاری کا دور تھا. آپ اس کو پتھر کا دور کہہ دیں, جو کچھ کہہ دیں. اب جو بہن بیٹیوں کے ساتھ ہو رہا ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں, کوئی مجھے آ کے سمجھائے کہ کیا یہ درست ہو رہا ہے, ایسا ہو رہا ہے. پھر اتنی دیر میں ہم اعلان کر رہے ہیں, یہ آپ کے چینل کے توسل سے ہمارا شہر کراچی سن رہا ہے, پوری دنیا پہ یہ آپ کی آواز جا رہی ہے. صاحب 2.5 کروڑ لوگ 8 ٹھانے بھی ہمیں دیں بتائیے, تو ایسی بچیوں کا مستقبل جو ہے وہ کتنا خوبصورت ہو سکتا ہے. بالکل. الخلق یا اللہ, مخلوق اللہ کا کنبہ ہے. یہاں ذات و پات, رنگ و نسل کی بات نہیں ہو رہی. ہم یہاں یہ نہیں دے رہے. ایک نمبر دیجیے گا خواتین حضرات, ہماری جو لائن ہے, ٹیلی فون لائنز ہیں, ماشاءاللہ تعالیٰ جس طرح بجلی نہیں آتی, جس طرح پانی نہیں کراچی میں آتا, اسی طرح ٹیلی فون لائن جو ہے وہ بھی بالکل پانی اور بجلی کی طرح اس وقت ہماری نہیں چل رہی ہیں. لیکن ہم سارم کا نمبر جو ہے وہ نیچے چلا رہے ہیں, آپ اس کو نوٹ کر لیجئے. جو دوست بھی رابطہ کرنا چاہیں وہ سارم بھائی سے اس پروگرام میں یا اس پروگرام کے بعد رابطہ کر سکتے ہیں. حضرت معذرت. بلال ایک چیز میں آپ سے کہہ رہے ہیں کہ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم اس طرح کے کیسز اپنے پروگرام میں لا کے, رمضان ٹرانسمیشنز میں لا کے, نوٹ ایون ہمارا چینل بلکہ بہت سارے چینلز اس طرح کی کوئی کاوش کر رہے ہوتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں ہم کوئی نمائش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں آپ لوگوں کو صرف اتنا بتانے کی کوشش کر رہی ہوں, چھوٹی ہوں مگر ایک بات بڑی ہے, کہ ہم نمائش نہیں کر رہے, ہم صرف آپ کے اندر کا ایک انسان جگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پلیز جاگیے. فضا, تم میری چھوٹی بچی ہو, میں ادب سے تمہاری بات سے بالکل غیر متفق نہیں ہوں. میں کہتا ہوں ہم نمائش کر رہے ہیں کیونکہ تماش بین نمائش دیکھے گا تو نوٹ کھولے گا. خدا کے واسطے اگر یہ زندہ لوگوں کا معاشرہ ہوگا تو یہ لوگ یہاں پہ یہ بچیاں مانگنے کے لیے آتی. آئی ٹی پیز جو آ رہے ہیں نا اس وقت پاکستان میں, خدا کی قسم وہ کیمپوں میں نہیں رہ رہے, وہ اتنے باغیرت لوگ ہیں, وہ گھروں میں رہ رہے ہیں. لوگوں نے اپنے گھر کھول دیے. جن لوگوں نے اپنے گھر کھولے ہیں وہاں پہ وہ 5,000 روپیہ سال کا کماتے ہوں گے یار. یہاں پہ 5 کروڑ روپیہ جو دن کا کماتا ہے اس نے آئی ڈی پیز کے لیے ایک افطاری نہیں کبھی بھجوائی. نہیں بھجوائی. یہ غیرت کی بات ہے.
یہ بالکل تماشا ہے، کیوں تماشا نہیں ہے یہ؟ لیکن تماش بین جب معاشرے میں ہوں گے تو پھر تماشا ہی لگے گا اور پھر ہی پیسے اکٹھے ہوں گے۔ اگر یہ تماش بین نہ ہی قوم تو ان بیٹیوں کو یہاں پہ لانے کی ہمیں ضرورت نہیں پڑنی چاہیے۔ صحیح بات ہے، اگر ہم اس طریقے سے کرتے تو پھر ہمیں ضرورت بھی نہیں پڑتی۔ ضرورت کیوں؟ یا اللہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، یہاں ذات و پات کی بات نہیں ہو رہی یا رنگ و نسل کی بات نہیں ہو رہی، یہاں تو ایک دکھی انسانیت کی بات ہو رہی ہے۔ یہ ہماری پاکستان کی بچی ہے، اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس وہ جو نام نہاد ڈاکٹر جس نے یہ سارا کیس خراب تو ایسے لوگوں پہ فتوے نہیں لگتے ہیں؟ نہیں جی، فتوے ہم دیتے ہیں، ہم تو میدان عمل میں ہوتے ہیں، ہم نے ہمیشہ ہی فتوے دیے ہیں۔ کیوں نہیں فتوے دیں گے؟ وہ تو واجب القتل ہے، اس سے قصاص لیا جائے۔ دیکھیں کون لے گا؟ کون لے گا؟ کون لے گا؟ کون لے گا؟ قریشی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ حکمرانوں پر تو امید ہی نہ رکھیں، وہ تو جب انتظار کرتے ہیں کہ کوئی مر جائے تو اس کے بعد ان کے وارثوں کے لیے 2 لاکھ 5 لاکھ اناؤنس کرتے ہیں۔ وہ اناؤنس کرتے ہوئے بھی وہ اپنے نمبر بڑھاتے ہیں مرنے کے بعد، مرنے کے بعد۔ تو ویسے بلال بھائی معاشرے میں مخیر حضرات ہیں، بالکل ہیں، اور ان کی وجہ سے یہ ملک قائم ہے، نیکیاں ہیں۔ قریشی بھائی اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن مجھے کوئی اس بات کا جواب دے کہ جس فنکار نے اپنی پوری زندگی جو ہے لوگوں کو انٹرٹین کیا ہو اور وقت آخر میں اس کو لاہور میں جا کے سی ایم ہاؤس کے باہر چارپائی ڈال کے بیٹھنا پڑے تاکہ سی ایم صاحب آئیں اور میری وہ کچھ مدد کریں، اس بات کا یہاں ہونا کیوں ضروری تھا؟ اس کو باہر کیوں بیٹھنا پڑا؟ ان لوگوں کا احترام اس معاشرے میں کیوں نہیں ہے جن لوگوں نے اس معاشرے میں کنٹریبیوٹ کیا؟ بڑے ادب کے ساتھ خواتین چھوٹے سا وقفے پہ جا رہے ہیں، لیکن اس وقفے پہ خدا کی قسم اپنے گریبان کے 2 بٹن کھولیے اور اندر جھانکیے، اور آپ کو اپنا سینہ نہیں، آپ کو اپنی شکل نظر آنی چاہیے، اور وہ اتنی ہی بھیانک ہونی چاہیے جتنی اس بچی کی شکل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، اس وقفے سے پہلے آپ اس بچی سے مل رہے تھے جس کا کہ ناک منہ تالو جو ہے وہ نہیں، اور 24 سال کی لڑکی جو کہ سارم بھائی لے کر آئے اور اپیل کر رہے تھے آپ سے کہ آپ جو بھی اس کے لیے کر سکیں وہ ضرور کریں۔ وہ بچی اس وقت واپس چلے گئی ہمارے سے، لیکن مجھے سارم بھائی بہادر شاہ ظفر کا جو ذکر کر رہی تھی نا فضا، وہ یاد آیا۔ بہادر شاہ ظفر بڑا بادشاہ تھا اور بڑا پڑھا لکھا آدمی تھا، لیکن جو اس کی عمر آخر تھی، لاہور کے اندر جہانگیر کا مقبرہ ہے ایک، یہ یہاں پہ جا کے چھپ گیا تھا برطانوی فوجیوں سے۔ اس کیپٹن کا نام تھا جس نے اس کو ڈھونڈا تھا، اس کا نام تھا ہڈسن۔ ہڈسن نے جا کے اس کو جہانگیر کے مقبرے میں ڈھونڈا، اور جب اس کو پکڑا تو تحفے کے طور پہ اس کے بیٹوں کے سر جو ہیں وہ تھال میں رکھ کے اس کو پیش کیے گئے، اور اس کے باوجود جب وہ برما میں چلا گیا جیل کے اندر تو وہاں بھی بیٹھا ہوا شاعری کرتا رہا کہ 2 گز زمین نہ ملی دیار یار میں۔ مطلب جب آپ کو اتنی بڑی سلطنت ملے، اللہ آپ کو اتنا بڑا مقام دے، تو آپ کو اپنے مقام کے مطابق جو ہے نا وہ عمل کرنا آنا چاہیے۔ جب آپ اپنے مقام کے مطابق، اپنے قد کے مطابق نہیں نہ ہوں گے۔ مثال چھوٹی سی دیتا ہوں، میرے استاد ہیں، میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں، احمد رفیق اختر صاحب۔ جب میں لوگوں سے ملتا تھا تو مجھے بہت سے لوگوں پہ غصہ آتا تھا اور میں بہت ڈانٹتا تھا ان کو، بہت ہی زیادہ۔ اب بھی ڈانٹتا ہوں، اب کم ڈانٹتا ہوں۔ انہوں نے مجھے ایک بات کہی، استاد نے، انہوں نے کہا دیکھو اپنی ذاتی زندگی میں جو چاہو کرو، لیکن جب مسند پہ بیٹھو نا تو پھر اللہ نے اگر تمہیں استاد کا قد نہیں بھی دیا تو اپنے پہ لبادہ ہی اوڑھ لو کم از کم، ویسا کہ لوگ تمہیں دیکھ کے دھوکہ ہی کھائیں کہ یار یہ مسند پہ بیٹھا تو ہے تو استاد۔ ہمارے ہاں بڑے لوگوں کو میرے خیال میں اپنے نہ قد کا اندازہ ہے نہ اپنی مسند کا اندازہ ہے کہ جب اللہ بہادر شاہ ظفر بنا دے تو جہانگیر کے مقبرے میں چھپنا نہیں ہے جا کے، کیونکہ بیٹوں کے سر تو وہاں بھی آپ کے پاس آ جائیں گے۔ یہ مزاج جو ہے نا خواتین حضرات اس معاشرے کا،
کہ ہم اپنی برائی کو برائی، حلال اور حرام میں فرق کرنے کی تقسیم ہم بھول گئے ہیں۔ وہ زمانہ بڑا عجیب تھا حضرت، آپ کی توجہ، جب ایک آدمی محلے میں اگر راشی ہوتا تھا تو اس کے بچوں کے ساتھ کھیلنا بھی ممنوع ہوتا تھا، گھر میں لین دین تو بالکل ہی ممنوع۔ بالکل۔ آج نقشبندی صاحب اس معاشرے میں نہ حلال کا فرق ہے نہ حرام کا فرق ہے۔ آج لوگ دوسروں کی چادریں اٹھا کر دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ میری زکوٰۃ کا مستحق ہے یا نہیں۔ یہ جو عزت نفس کو مار کے برباد کر کے ہم لوگوں کی یہ مدد کرتے ہیں نا، مجھے یہ بھی خدا کی قسم بڑی منافقانہ بات لگتی ہے۔ یہ مدد نہیں کر رہے ہم، یہ ہم اپنے نفس کی تسکین کر رہے ہیں۔ صحیح بات ہے حضرت، اس معاشرے میں اگر حلال اور حرام کا ہی فرق نہیں ہوگا تو حضور کون بتائے گا کہ قدر کیا ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے؟ پھر تکبر جو ہے نا وہ اس معاشرے میں نارمل چیز بن جائے گا۔ جو تکبر میں نہیں ہوگا نا وہ اس معاشرے میں عجیب لگتا ہے کہ یار یہ کمال بات ہے۔ میں لاہور سے گزر رہا تھا، میں پڑھانے جا رہا تھا، جیل روڈ بڑی مشہور جگہ ہے، اس وقت شہباز شریف صاحب نے جیل روڈ کی ریکنسٹرکشن شروع کی ہوئی تھی، تو ایک موٹر سائیکل نے ایک بزرگ کو مارا اور وہ بزرگ نیچے گر گئے اور فٹ پاتھ پہ ان کا سر لگا۔ میں گاڑی میں سے تھوڑی دور جا کے میں رکا، میں بھی ڈبل مائنڈڈ تھا، شیطان ہے نا یہاں پہ کہ میں رکوں نہ رکوں، دیر ہو رہی ہے میں کیا کروں۔ بہرحال جا کے گلٹ ہوا، میں ایک جگہ رکا، میں مڑ کے آیا، اس بزرگ کو میں نے تقریباً 6-7 منٹ دیے ہوں گے کہ میں ان تک پہنچا۔ ان کے سر کے نیچے سے خون نکل رہا تھا، کوئی نہیں پہنچا ان تک۔ جب میں نے ان کے سر کے نیچے ہاتھ رکھا تو وہ بزرگ مجھے پتہ ہے کیا کہتے ہیں، خدا کی قسم تب میں پھوٹ پھوٹ کے رویا وہاں پہ۔ کہتے ہیں آپ نے تکلیف کی، آپ کو دیر ہو رہی ہوگی۔ کیا بات، خدا کی قسم میں اس وقت مر گیا کہ یہ بزرگ کتنا بڑا بزرگ ہے جو میرا خیال کر رہا ہے اس حالت میں جب خود سڑک پہ لیٹا ہوا ہے۔ یہ معاشرہ جو ہے نا، اس میں انشاءاللہ تعالیٰ زندہ لوگ ضرور پیدا ہوں گے۔ مجھے نہیں پتا وہ زندہ لوگ جو ہیں وہ کس وقت آئیں گے، لیکن خدا کی قسم جس امت پہ اور جس خطے پہ میرے رسول کی حدیث ہو کہ یہاں سے ٹھنڈی ہوا جانی ہے، ٹھنڈی ہوا تو جائے گی۔ آپ یہ فیصلہ کیجئے کہ آپ وہ ٹھنڈی ہوا بننا چاہتے ہیں یا نہیں۔ کراچی اور اس کے مسافات میں روزے کا وقت ہو گیا ہے۔ کراچی کے لوگ تو اذان پہ روزہ کھولیں گے، مسافات کے اپنے مقامی وقت کو احتیاط کے ساتھ دیکھیں اور اس کے مطابق افطار کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواتین حضرات، حدیث ہم تک جب پہنچ جائیں تو اللہ اور اللہ کے رسول نے تو اپنا فرض پورا کر دیا، اپنا کام مکمل کر دیا۔ اب وہ حدیثیں جو ہیں ہم تک کس طرح تفسیر ہو کے پہنچتی ہیں اور وہ کتنا ہماری زندگی کا حصہ بنتی ہیں، یہ ایک الگ دیکھنے کی بات ہے۔ حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم، ایک تیری خواہش ہوگی، مفہوم پیش کر رہا ہوں، لیکن ایک تیری چاہت ہو، لیکن ایک میری بھی چاہت ہے۔ خدا کہہ رہے ہیں میری بھی چاہت ہے۔ اب خدا مشورہ کیا دے رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں دیکھ، بہتر یہ ہے کہ تو اپنی چاہت کا پیچھا چھوڑ دے، اور کس طرح سے چھوڑ دے کہ تو میری چاہت میں راضی ہو جا، اور اگر تو نے ایسا کیا کہ تو میری چاہت میں راضی ہو گیا تو پھر ہو سکتا ہے کہ میں تیری چاہت کو اپنی چاہت بنا لوں۔ خواتین حضرات، ہم تک اللہ کی یہ بات پہنچی، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچائی، لیکن ہم نے اپنی چاہتوں کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ یہ جو تکبر ہے نا، یہ ان خواہشوں کا نام ہے جو آپ اپنے بارے میں، اپنی ذات کے بارے میں رکھتے ہیں۔ اگر ہماری خواہش خدا کی خواہش میں ضم ہو جائے تو پھر اس کو ایک نیا نام دیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں تقویٰ، اس کو کہتے ہیں فقیری، اس کو کہتے ہیں مرشد کی تلاش میں ایک آدمی اپنی ساری زندگی میں تکلیفیں ڈھاتا ہے اس لیے تاکہ اس کی قبر جو ہے وہ آسان ہو جائے۔ نقشبندی صاحب، عجیب بات ہے کہ آج اس معاشرے میں تکبر کا عالم یہ ہے کہ کوئی شخص، مجھے اپنی ہوش میں نہیں یاد کہ آج کسی عالم نے، کسی سیاستدان نے، کسی حاکم نے اپنی غلطی تسلیم کی ہو، ایک دو،
میں نے اپنی ہوشم میں سارم بھائی قریشی صاحب ایک عالم ایک مفتی ایسا نہیں دیکھا جس سے آپ آسمان اور دنیا کا کوئی سوال پوچھیں اور وہ جواب اس کا نہ دے رہا ہو۔ میں نے آج کے زمانے میں امام مالک کو کیوں نہیں میں دیکھ سکتا جن کے پاس آدمی آتا ہے اور کہتا ہے کہ حضرت یہ بتائیے، کہا مجھے نہیں پتا، کہا میں تو اتنی دور سے آیا ہوں، میں جا کے کیا جواب دوں گا، کہا واپس جا کے جواب دینا کہ امام مالک کہتے ہیں کہ مجھے اس کا جواب نہیں آتا۔ یہ نہ آنا بھی تو کتنا بڑا علم ہے، لیکن آج کے زمانے میں ہمیں یہ تکبرات ہر طبقے میں نظر آتے ہیں۔ نقشبندی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابا واستکبرا وکانا من الکافرین۔ اگرچہ یہ آیت کا مفہوم ابلیس کے بارے میں ہے، اس کا حکم عام ہے، وہ لوگ لیکن حکم عام ہے، حکم عام ہے۔ تکبر جس نے تکبر کیا وہ کافر ہوا۔ یقیناً یہ ابلیس کے بارے میں تھا، اس نے ہی سب سے پہلے تکبر کی بنیاد رکھی، اور اس کا نام تو شروعات میں کافروں میں تھا، اللہ کے علم میں تھا یہ کافر ہی ہوگا۔ یقیناً جب اس نے انکار کیا وہ کافر ہوا۔ تو انکار کیوں ہوا؟ قرآن فرماتا ہے اس کے تکبر نے انکار کروایا کہ نہیں میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، میں فلاں ہوں، میں یہ ہوں، میں سب سے بڑا ہوں، میں بہتر ہوں، میں بہتر ہوں۔ تو جب اس نے اپنے آپ کو یہ بہتر کہا کہ میں بہتر ہوں، میں سب کچھ ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اخرج، یہاں سے نکل جاؤ، اب تو لعنتی ہو چکا ہے، اب تو اس دربار یار کے قابل ہی نہیں رہا، اب یہاں اس دربار میں نہیں رہے گا۔ بجا فرمایا آپ نے کہ آج ہر بندہ اپنی غلطی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اپنا احتساب خود نہیں کرتا، چاہے وہ کسی طبقے سے ہو، وہ علماء کا طبقہ ہو، عالم ہوتا وہ ہے جس میں عاجزی انکساری ہو۔ سر یہ جملہ پھر کہہ دیجیے، یہ جملہ پھر کہہ دیجیے، کیونکہ یہ میں نے نا اپنے پیج پہ لگانا ہے۔ عالم کون ہوتا ہے؟ نہیں، عالم ہوتا بھی وہی ہے جس میں عاجزی انکساری ہو۔ آپ جو سننا چاہتے ہیں عاجزی انکساری والے، اور میں تو اسے آگے بھی کہتا ہوں، آپ کو تو پتا ہے ہم سنی اتحاد کونسل کے جو علماء یا بالجملہ علماء حضرات جو ہیں، عالم وہ ہوتا ہے جس سے علم کی خوشبو آئے، واہ، علم کی خوشبو آتی ہے، خوشبو آئے۔ عالم وہ ہوتا ہے جس سے عاجزی ہو، جس میں انکساری ہو، جو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سرشار ہو، واہ بے شک، وہ عالم کہلاتا ہے۔ اب صرف نام کا علماء جبہ کبہ پہن کے اس کا کردار ماضی داغدار ہو، وہ کس طرح رہنمائی کرے گا؟ اس کے اندر اکڑ ہو، تکبر ہو، غرور ہو، وہ اپنی میب میں ہو، انا میں ہو کہ عزازی راخا کرد، تکبر بزندان لعنت گرفتار کرد۔ یہ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، یہ گلستہ کے اندر ہے، جو ان کی کتابیں پہلے وہ ہماری درس نظامی کی فارسی کتابوں کے اندر پڑھائی جاتی ہے۔ حضرت میں آپ کی بات کو نا ماننا نہیں چاہتا، میرا دل ہی نہیں چاہتا کہ میں مانوں، پتہ کیوں؟ کیونکہ اگر آپ کی بات کو میں مان لوں گا نا تو وہ تمام ہمارے بڑے بڑے ہستیاں جو پراڈوں میں آتی ہیں، جن کے آگے 2 گاڑیاں ہوتی ہیں، پیچھے 9 گارڈ ہوتے ہیں، تو وہ جو علماء جب ممبروں پہ بیٹھتے ہیں اور ان کے آگے کیمرے اور ان کے آگے مائک ہوتے ہیں اور وہ درس دیتے ہیں، تو حضور وہ تو پھر کسی جگہ رہی نا۔ بلال کا حق ہے یہ نہ مانے، بلال تو خیر بعد میں ہے، میرے نزدیک تو سید ہونا بھی کافی ہے۔ ہمارے ہاں احترام ہوتا ہے ہمارے خاندان میں سادات کا۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ بجا فرما رہے ہیں کہ وہ جو ان کی خواہشات ہے، جس کو انہوں نے اپنا عروج بنایا ہوا ہے، عزت بنائی، اور نام کے بعد میں آتے ہیں 9 لفظ پہلے آتے ہیں، وہ مصنوعی عزت ہے، وہ حقیقی عزت نہیں ہے۔ حقیقی عزت یہ تھی وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، عزت اللہ کے لیے، عزت رسول اللہ کے لیے، عزت مومنین کے لیے۔ واہ، عزت تو یہاں تھی۔ اب ان لوگوں نے گاڑیاں، پروٹوکول، جناب یہ سیکورٹی، یہ تمام معاملات کو عزت بنا دیا۔ یہ مصنوعی عزت تھی۔ یہ مصنوعی عزت جب حکمرانوں کے پاس حکمران کرسی پہ ہوتے ہیں تو عزت ہوتی ہے، جب یہاں سے گئے تو وہ سیکورٹی ختم، وہ معاملات ختم، چونکہ وہ مصنوعی عزت تھی۔ جس کو اللہ عزت دیتا ہے وہ مرنے کے بعد بھی ان کی قبر بھی زندہ رہتی ہے، سر ان کی مسندیں مرنے کے بعد بھی آباد ہوتی ہیں، ذکر زندہ رہتا ہے، وہ عزت باقی ہوتی ہے، وہ عزت باقی ہوتی ہے۔ تو مصنوعی عزت سے میں ان علماء کو بڑے ادب سے کہوں گا کہ وہ خیال کریں، تم رسول اللہ کے محراب و منبر کے وارث ہو، تمہاری آوازوں میں درد تھا،
तुम्हारी सोच में, फिक्र में दर्द था, ज़ौक़ था। लोग तुम्हें जानशीन मुस्तफ़ा कहते थे, जानशीन पैगंबर कहते थे, लोग तुम्हें रहनुमा मानते थे। जब ऐसे उलमा का ये हाल होगा, ऐसे मशाइख का ये हाल होगा, ऐसे नात खानों का, बड़े अदब से बिल्कुल मुझे कहने दें कि ऐसे नात खानों का ये आलम होगा कि बज़ाहिर में कुछ है, 4 तबके उलमा, नाम निहाद मशाइख और ये नात खां हजरात, ये दुरुस्त हो जाएं तो मैं समझता हूं कि हमारा मुआशरा तब्दीली नजर आएगी, तब्दीली आ सकती है, बहुत बड़ी तब्दीली आ सकती है। ये लोग हैं हमारे जो पाकिस्तान के मेमार है बनाने वाले, ये तामीर करने वाले हैं। हम सोचते थे, बैठ के कहते थे ये पाकिस्तान बना रहे हैं, उलमा होंगे, आज़ादी होगी, बड़ा इल्म होगा, बड़ा करम होगा, ईमानदारी होगी। यही ईमानदारी है, यही इस्लामी रियासत बनाई जिसके अंदर तकब्बुर के सिवा हमने अपने बच्चों को क्या दिया? उन्होंने तो इस मुल्क को तामीर किया था ना। वो आज ना ये पैगाम जो आप फरमा रहे हैं ना, ये थोड़ा सा ना मिस कम्युनिकेट हो गया। आज के लोगों का आइमा का ख्याल है कि शायद बिल्डिंगें तामीर करनी थी, शायद प्लाजे तामीर करने थे। बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं, ये तो इस तरफ चले गए सारे। यही चल रहा है कि वो कहते शायद जिंदगी इसी चीज का नाम है, इज्जत इसी चीज का नाम है, जनाब बंगला हो, गाड़ी हो, गार्ड हो, हजरत अल्लाह फरमाते हैं कि तकब्बुर जो है ना, ये मेरी चादर है। अब अल्लाह की चादर को जो खींचेगा वो तो बर्बाद कौन होगा? वो बर्बाद होगा, क्योंकि तकब्बुर उसकी सिफत है, अल्लाह की सिफत, उसको सजता है, उसको जचता है, वो उसको सजता है, सिफत उसकी है। अब कोई बंदा मखलूक में से होके वो खालिक की सिफत अपनाए तो ये गलत है। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का के ऊपर जा रहे हैं बिलाल भाई, ऊपर सवार रसूल आज़म जा रहे हैं, इतना झुक गए कि मक्के वाले लरज़ रहे हैं। आज इंतकाम होगा, खून की नदियां बहेंगी, मक्का फतह हो रहा है। इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना लियग़फ़िर लकल्लाहु मा तक़द्दमा मिन ज़म्बिका व मा तअख़्ख़रा। आज क्या होगा? लोग कांप रहे हैं, मुंह छुपा रहे हैं। रसूल आज़म फरमा रहे हैं, ये जुमला आपकी नजर करूंगा, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, आज इंतकाम का दिन नहीं है, आज माफी का दिन है। आज इस दुनिया का कोई फाते बादशाह फतह, और ये इस दुनिया का बादशाह जब आ रहा है ऊंट पर तो उसका जो चेहरा मुबारक है वो कोलू के पास है, इतना झुका हुआ है, आजिज़ी से और उतर के इस बादशाह का, इस कायनात के बादशाह का अमल क्या है? उम्मे हानी के घर गए, इमाम अली करमल्लाह की बहन, और वहां जाके गुस्ल फरमाया और 2 रकत नमाज के लिए खड़े हो गए। हजरत अबू तालिब की बेटी रसूल आज़म की चचाजाद बहन रिश्ते में, सुभान अल्लाह। फरमाया आप एक बात फरमाना चाह रहे थे। वो किसी ने कहा है ना कि जो ज़मीन पर इज्ज़ो इनकसारी के साथ रहते हैं वो ज़मीन के नीचे सुकून के साथ सोएंगे। ये ऊपर आजिज़ी से रहेंगे तो इसके नीचे जब जाएंगे तो सुकून से रहेंगे। वाह वाह वाह। और एक जी वो भी किसी का है कि किसी ने परिंदे से पूछा कि तू ज़मीन से ऊपर इतनी बुलंदी पर उड़ता है, तुम्हें ज़मीन पर गिरने का डर नहीं लगता? तो परिंदे ने जवाब दिया, मैं इंसान नहीं हूँ कि थोड़ी सी बुलंदी मिल जाए तो मैं मगरूर हो जाऊँ, तकब्बुर करने लगूँ। मैं जब बुलंदी पर आसमानों पर उड़ भी रहा होता हूँ तो नजर मेरी जमीन पर होती है। वाह क्या बात, क्या सबक, खूबसूरत बात। क्या उड़ता मैं हवा में हूँ, नजर मेरी जमीन पे होती है। वाह वाह। काश कि हमारी नजर अपने अंदर में होती है। जो आप पहले फरमा रहे थे कि गरेबान खोल के अंदर अपनी सूरत देखनी चाहिए। क्या बात है। अगर ये चीजें आ जाए तो फिर तो बात भी कुछ और है। हम खुद देखें। यहाँ पे एक चीज़ अनाउंस करना चाह रही थी कि मुस्तफ़ा कुरैशी साहब की जो बेगम है रुबीना कुरैशी जी, वो ट्रांसमिशन देख रही थी हमारी, तो उन्होंने 25,000 रुपये अनाउंस किए हैं जो मेरी बहन थी। अच्छा, मैं आपने क्योंकि बात कर दी तो मैं अदब के साथ मैं आप खामोश रह नहीं सकता, मेरा बोलने का अब हक आ गया। देखिए गौर कीजिए, ये है हया, खुदा की कसम, मैं कानों को हाथ लगा के कह रहा हूँ, अल्लाह ताला इनका साया हमारे सर पे सलामत रखे। नहीं, हया ईमान का हिस्सा है बिलाल। वो ईमान का हिस्सा है, जिसमें हया नहीं उसमें ईमान नहीं है। हजरत ने अपनी मिसेज का फ़ोन मुझे ब्रेक में दिया कि ये आपसे कुछ कहना चाह रही हैं। कुरैशी साहब ने खुद नहीं कहा, खुद कह सकते थे। खुदा की कसम, इस माशरे में जब तक लुकमा हलाल नहीं कायम होगा
तब तक हया कायम हजरत नहीं हो सकती। बड़ी बात है, सैयदना सिद्दीक अकबर निकाल रहे हैं निवाले को अंदर से। आज दुआ कबूल नहीं हो रही, इबादत में मजा नहीं आ रहा, खुशू खुशू नहीं हो रहा, लज्जत नहीं आ रही, कहाँ से लाए हो ये निवाला? काश कि ये सोच आ जाती सिद्दीक अकबर। देखिए हम तो अपने इतने करीब लोगों की नहीं मानते। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो गुजर रहे थे एक जगह से, तो उन्होंने अपनी आंखों से देखा कि एक शख्स जो है वो चोरी कर रहा है। तो आपने उसको टोका कि तू चोरी कर रहा है। वो चोर चोरी कर रहा है, एकदम पलट के कहता है खुदा की कसम मैं तो नहीं चोरी कर रहा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का रद्द अमल पता है क्या था? कहते हैं मैं तेरे खुदा पे ईमान लाया, अपनी आंखों को समझाऊंगा जिन्होंने गलत देखा। क्या हया जो है वो मेरे क्या बात ये हया का जो एक मजाज था ना माशरे का, क्या बात हजरत ये गायब हुआ, हया गायब हुई ना, हया मर गई। जब हया मरती है ना फिर 5-5 साल की बच्चियां रेप ही होती हैं माशरे में। यही हो रहा, फिर यही होना है ना। फिर इस पे अफसोस किस चीज़ का है? फिर अफसोस भी कोई नहीं। किस चीज़ पे हम आता हुआ एक वाकया, ऐसे ही 5 या 6 साल की बच्ची थी और पंजाब के किसी इलाके के अंदर हुआ। और वही बात है आपकी कि है ही ख़त्म हो गई, तो फिर उसके बाद ये सब कुछ हो गया। मैं एक छोटी बच्ची है लाहौर में, उसका ऐसा मुकदमा हुआ है। मैं उस बच्ची को सर्विसेज हाट के बाद देखने गया, खुदा की कसम वो बच्ची मेरे हाथ से बड़ी नहीं थी। और जिस जवान ने अपनी जवानी उस पर ज़ाया की होगी, मैं उस पर रो रहा था कि कमबख्त के बच्चे ने इस बच्ची को पकड़ के कैसे रेप किया होगा। लेकिन ये मैं फिर कह रहा हूँ, जब माशरे से हया ख़त्म होगी ना फिर ये वैक्यूम क्रिएट होगा, फिर ये चीज़ें बीच में धुसेंगी, और जब ये धुसेंगी फिर आप फैसला नहीं कर सकेंगे सही क्या है और फिर गलत क्या है। तो ज़माना जहलियत में हम रह रहे हैं, कहाँ हैं हम? कहाँ गए उलमा, कहाँ गए मशाइख, कहाँ पढ़े लिखे दानिश्वर प्रोफेसर हजरात, वो लोग कहाँ गए? क्यों उन्होंने अपना किरदार अदा किया? हजरत इस वक्त देखिए शाऊर अल्लाह ताला नीयत भी दे और अमल करने की भी तौफीक दे। हम क्रिटिसाइज़ करते हैं, कोई शख्स इस मुल्क में इस्लामाबाद से लेके मेरी मोहल्ले की मस्जिद तक का कोई शख्स ऐसा नहीं जो मुझे ये बताए कि इसका ये हल है। सब बात करेंगे, मैं उनसे कहूँगा ना अपने मोहल्ले वालों को कि बाहर निकलो, आओ इसके ऊपर सड़क पे खड़े होते हैं और कोई एक बहाना लगाएगा, खुदा की कसम खड़ा कोई नहीं। गुफ्तगू करवा लो बिठाकर मस्जिदों के अंदर, मिंबर इनको दे दो, और अगर मिंबर और मस्जिद दे दो फिर कहेंगे मीडिया भी दे दो। ये सारा कुछ बेहतर हो जाएगा। अल्फाज लफाजी बातें, इसके लिए किसी शायर ने कहा है कि बातें सुनो तो कौसरो तस्नीम से धुली हुई, देखो अमल तो नारे जहन्नुम के मुस्तहिक। क्या हजरत एक आखिरी बात, वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया, एक अदब से जुमला कह रहा हूँ। देखिए माशरा अपने ख्याल और ज़माने में फैले हुई ज़बान से पहचाना जाता है। बिल्कुल। मैं आज खबरें सुन रहा था, पढ़े लिखे लोग ही लिखते होंगे ना, जुमला सुनिए ज़रा उसमें, हाई कोर्ट में कत्ल के मुकदमे का कैदी पुलिस की हिरासत से फरार होने में कामयाब हो गया। कामयाबी बगैरत किस जगह लगाई? फरार होने में। जब हमें लफ्जों की शनाख्त का नहीं इल्म कि कामयाबी को लगाना किस जगह है, तो मेरे बच्चे जो सुन रहे हैं उनको कामयाबी और नाकामी का तसव्वुर देना किसने? इसका नाम कामयाबी। ला इलाहा इल्लल्लाह तो क्या हासिल, दिलो जान मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। क्या बात हजरत, बहुत ममनून, बहुत शुक्रिया। रोहित साहब, अगर मैंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी, जबकि मैं लिखने में बड़ा निकम्मा हूँ, तो मैं ज़रूर लिखूंगा कि कुरैशी साहब बैठे हुए थे और मैं उनके कदमों में बैठा हुआ था। आपने बड़ी इज्जत दी, आपने बड़ी इज्जत दी। मेरा एजाज़ है कि इस प्रोग्राम में मैं आया और आपके और ये इस कदर बातें सुनी है। अल्लाह बस अमल करने की तौफीक अता फरमाए। एक दोस्त ने फरमाया था, बड़ी खूबसूरत बात की, हम जब बात करते हैं ना तो हमारे पास 3-4 जगह हैं जहाँ से हम बात कर सकते हैं। हम अपने डायाफ्राम से बात कर सकते हैं, हम अपने सीने से बात कर सकते हैं, हम अपने हलक से बात कर सकते हैं, हम अपने नाक से बात कर सकते हैं। जितना आप ऊपर जाएंगे आवाज़ उतनी ऊंची होती चली जाएगी। अब आप गौर कीजिए, जो हलक से बोल रहा है उसकी आवाज़ की ऊंचाई कितनी होगी, और मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना वो यहाँ से बात कर रहे हैं। इतनी नरम बात कि मदीना में जा रहे हैं तो हज़रत अबू बकर उन पे अपनी चादर का साया ना ताने तो लोग नहीं पहचान सकते कि मोहम्मद कहाँ पर है। क्या बात, लोग नहीं पहचान सकते। ये वो हज़रत अबू बकर हैं जिनको रास्ते में लोग पूछते हैं कि अबू बकर कहाँ जा रहे हो, हिजरत कर रहे थे, तो जुमला क्या कहते हैं? खुदा की कसम हज़रत अबू बकर कहते हैं ये वो शख्स है जो मुझे रास्ता दिखाता। क्या जुमला बोला, क्या जुमला बोला, ये वो शख्स, देखिए झूठ नहीं बोला,
صحیح کہا، جھوٹ نہیں، سچ کا. یہ وہ شخص ہے جو مجھے راستہ دکھاتا ہے. یہ ہم ان کا ذکر کرتے ہیں لیکن قریشی صاحب میرا خدا کی قسم میرا دل میری آنکھیں روتی ہیں اس بات پہ جب میں اپنے بچوں کی تربیت دیکھتا ہوں کہ آج میں اپنے محلے میں اپنی گلی میں اپنے کالج میں کسی بچے کو یہ کہہ دوں نا کہ یہ بات غلط ہے تو میرا ایک تو واقعہ سن کے نا پھر جاتی ہے. میرے کالج میں مجھے ایک لیٹر آیا، میں نیشنل کالج آف آرٹس میں پڑھانے کی کوشش کرتا تھا، اب تو وہ بھی نہیں کرتا. مجھے ایک لیٹر آیا کہ حضرت آپ کل شام کو فنکشن پہ کیوں نہیں آئے تھے؟ یہ بڑے ادب سے کہہ رہا ہوں، بڑے ادب سے کہہ رہا ہوں. میں نے کہا وہ کل تو شام کو یہاں پہ کوئی فنکشن تھا نا، کیٹ واک کر رہے تھے لوگ یہاں پہ، فیشن تھا. تو ان کا آپ کیٹ واک پہ تشریف نہیں لائے جناب، ہمارے تو گورنر صاحب تشریف لائے تھے. لیکن گورنر صاحب بیٹیوں کو دیکھنا چاہتے ہوں گے کیٹ واک پہ، میں اپنی بیٹی کو نہیں دیکھنا چاہتا. میں اگر اپنی بیٹی کو کیٹ واک پہ نہیں دیکھنا چاہتا تو میں شام کو کیوں لوگوں کی بیٹیوں کو، یہ میری بیٹیاں ہیں، میں ان کو استاد ہوں. خدا کی قسم کالج سے 2 سال کی چھٹی لینی پڑی، پھر ایگزسٹ کیا میں نے. جب ادارے جنہوں نے معیار اور قدر دینی ہے وہ اس قدر پست خیال ہو جائیں. وہ بڑے فخر سے کہہ رہے تھے بلال بھائی کہ گورنر صاحب کل آئے تھے. گورنر صاحب آئے. اب غور کیجئے کہ پھر انسان جو ہے وہ اعلیٰ قدریں کہاں سے سیکھنے جائے گا اگر بچوں کے پاس آج کچھ نہیں ہے اور وہ کافی شاپ پہ شام گزارتے ہیں. تو میں بچوں کو نہیں برا کہتا، میں کہتا ہوں وہ ماں باپ بننے کے قابل تھے نہیں جنہوں نے یہ بچے پیدا کر لیے اور اب ان کو اپنی کانورسیشن میں وہ انگیج ہی نہیں کر پاتے. یہ جو ایکٹ ہے نا حضرت، یہ ایک بحران کی طرح اس معاشرے میں آیا ہوا ہے، بحران کی طرح. اس کو آپ ایوولوشن سے نہیں ختم کر سکتے، اس کو ریولوشن سے ختم کرنا پڑے گا. اس پہ کوئی خون بہہ جائے تو ایک جگہ پہ تھا، بڑے آدمی تھے وہاں پہ، باہر کا ملک تھا. تو میں نے انہیں کہا کہ حضرت ہمارا ملک بھی ٹھیک ہو جائے جس طرح آپ کے ملک میں ریولوشن آیا اور 2 لاکھ لوگ مرے، ہمارے ہاں بھی اگر ریولوشن آئے اور 2 لاکھ لوگ مریں تو ہم بھی ٹھیک ہو جائیں گے. انہوں نے میرا بازو پکڑ لیا، کہتے ہیں آغا ہم تو سیولائزیشن ہیں، ہم تو ہزاروں سال سے ایک سیولائزیشن ہے، تم لوگ تو ابھی تک ایک ملک نہیں بن پائے. تمہارے ملک میں اگر ریولوشن آئی اور 50 بھی مر گئے خدا کی قسم تم ٹھیک ہو جاؤ گے. تم تو اتنے ڈرپوک لوگ ہو. کیا بات. اس ملک کے لیے دعا کیجئے، اس ملک کے لیے دعا کیجئے. اللہ تعالیٰ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد المعدن الجود والکرم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار یا عزیز یا غفار یا حنان یا دیان یا سبحان. اللہم نور قلوبنا بالایمان، اللہم توبة قبل الموت، اللہم راحة عند الموت، مغفرة ورحمة وبعد الموت، اللہم رزقا حلالا طیبا، اللہم رب زدنی علما نافعا والحقنی بالصالحین. یا ارحم الراحمین مولا ہماری افطاری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا پروردگار عالم عذاب جہنم سے بچا، پرصراط کی تیزی سے بچا. اے اللہ عذاب قبر سے نجات عطا فرما. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. مولا کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. اے اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی مغفرت فرما. یا پروردگار عالم حضور کی ساری امت کی مغفرت فرما. اے اللہ ہمارے پاکستان کی سرحدوں کو مضبوط سے مضبوط تر بنا دے. اے اللہ جو ہماری افواج پاکستان اسلام کی بلندی کے لیے، پاکستان کی حفاظت کے لیے لڑ رہی ہے، مولا کریم اس آپریشن میں کامیابی و کامرانی عطا فرما. اے اللہ کامیابی و کامرانی عطا فرما. مولا کریم پوری قوم کو متحد فرما. یا ارحم الراحمین مولا اتفاق نصیب فرما. یا اللہ اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر وتمم بالخیر. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور عرشی محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتہ.